बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। पिछली दफ़ा मैं भट्ट साहब, नूरुल्लाह साहब हम यहाँ पे नहीं थे तो बात नहीं हो सकी आपस में, लेकिन अच्छा हो गया। पिछली डेढ़ मौज़ूआत ज़रा कम थे, इस दफ़ा मौज़ूआत जो हैं वो बड़े वसी हैं। साइफ़र आ चुका है। आपके यहाँ ना होने की वजह से मौज़ूआत कम हुए? नहीं, हमारे उधर होने की वजह से थे। अच्छा, तो साइफ़र आ चुका है सर। और जो आपने वहाँ नहीं वो इस्लामाबाद में जाके आपने और भट्ट ने जो नेर डाला है, नहीं वीडियो उसका, बिल्कुल मैं नहीं सर, बता रहा हूँ आपको। अच्छा तो हनेर पाना जो मुहावरा है उसका मतलब ये है नहीं पाती सर। मैं अब ये इससे आगे मैं खामोश, अच्छा क्योंकि पंजाबी के जो वो वसतें हैं वो हमारा प्रोग्राम उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आपका मतलब ये है कि अगर इतनी वुसअतें हैं तो फिर रहने दें। अच्छा नहीं, हाँ बस थोड़े तो गुजारा करो। अच्छा जी, सुब्रो साहब भी आ गए। खान साहब टिकटॉक पे चले गए। इमरान खान साहब, अच्छा उसके पीछे भी कोई लॉजिक होगी है, मैं नहीं जा सकता। नहीं, मैं अर्ज कर देता हूँ अगर आप मुझे मौका देंगे तो। नहीं सर, मौका ही मौका है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आज उन्होंने बयान जाके दे दिया अपने आज़म खान साहब ने नैब में। हमें तो ये ख्याल था 190 मिलियन पाउंड लिहाज मतलब कि बैरियर टाउन है। जी हाँ। अच्छा, और भी बड़े मामलात हैं। दहशतगर्दी एकदम से सर उठाया उसने, इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? फिर जनाब वो मरियम बीबी 1 महीने से ट्विटर समेत खामोश हैं, कहीं पे रूपोश हो गई हैं। इंतखाबात के बारे में फिर कुछ लोग, हमारे दोस्त अहबाब, ये जिक्र करते पाए जा रहे हैं कि कुछ लोगों का मूड नहीं है, भाइन तो बड़े अरसे तो कह रहे हैं। तो ये सारी बातें मेरा ख्याल है कि पहले टिकटॉक, ये मेरा ख्याल है कि आप एक खबर भूल गए। अच्छा जी, केड़ी? वो खबर ये है कि जो एक जर्नैल की बीवी ने एक जज की गाड़ी को आग लगाने में मदद फराहम की जी हाँ, ठीक है। और वो जर्नैल की बीवी साबिक जर्नैल जनरल जमील साहब और उनकी बीवी रुबीना जमील और वो जज साहब जो हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, उनकी गाड़ी जो है वो 9 मई शाम 6 बजे कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद थी। अच्छा जी। और वो गाड़ी जो है वो स्क्वाड था पुलिस का जो उनको मुस्तकिल मिला हुआ था। अब उस गाड़ी का वहाँ पे होना भी एक क्वेश्चन है। नकवी साहब खुद थे उसमें? नहीं, ऐसा कोई शवाहद मौजूद नहीं है। अच्छा, लेकिन स्क्वाड की गाड़ी वहाँ पर मौजूद थी, ठीक है। और वो स्पेशली उनके साथ ही होती है। अच्छा, फिर भी वो वहाँ पर थी। मुज़ाहिर साहब के हवाले से कोई शवाहद नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब वो जो साबिक कोर कमांडर थे उनकी रिश्तेदारी भी थी ना बंदयाल साहब के साथ, बंदयाल साहब और नकवी साहब, वो आपस में रिश्तेदारी भी थी। तो वो वहाँ पर गाड़ी पाई गई। अब जो ये इल्ज़ाम इनके ऊपर है ख़त्म के ऊपर, बल्कि जो ज़मानत के मुस्तरद हुई है और जज साहब ने उसके ऊपर जो लिखा है उस मुस्तरद करते हुए उन्होंने कहा जी कि जनाब ये वहाँ पर बाकायदा उनको पेट्रोल बम फराहम कर रही थी। अच्छा, और क्राउड से ये कह रही थी बना के लाई थी और फ्राहम कर रही थी। और ये कह रही थी कि अग लाओ, हलाशेरी दे रही थी गड्डी में, अग लवाई इन्हें। और फिर जो बच गए जल गई, हाँ जी, खाकस्तर हो गई। और जो बच गए वो वापस ले गई और फिर वो घरों बरामद हो गए। ठीक है। अच्छा, अब ये सर एक वाकया है। मेरी एमएनए थी ना जी, एमएनए थी। मेरी अब जरा गुजारिश सुन ले। जज हो, जर्नैल हो, स्कूल टीचर हो, चपरासी हो, कोई भी हो, वो पाकिस्तान की सरकार यानी पाकिस्तान के पैसे के ऊपर पलती है उसकी पूरी फैमिली। हाँ, हम उसको ईमानदार तरीन तस्वर करके ये बात कर रहे हैं। हाँ, ठीक है। कि उन्हें कोई मनियारी दुकान अपनी नहीं पाई, उसने अपने ही जोते ने जितने भी पैसे थे उसमें गुजारा किया। उसके बाद वो अपनी बीवी को एमएनए बनवाने में भी कामयाब हो गए। और सर ये आग लगा रही हैं उस कोर कमांडर हाउस को और रियासत की उस इमलाक को जो कि सरकारी गाड़ी है, पुलिस की गाड़ी है, जो आपके मेरे पैसों से खरीदी गई है। यार असी कितने इन्वेस्ट कर दे रहे हैं यार। इससे भी मेरे पास बड़ी ये चीज़ जो है ना, ये जो चीज़ है ना, ये बड़ी मेरे लिए यानी कर्ब का बायस है कि हमारे पैसे यानी साड़ी बिल्ली सानी में आऊँ यार। ये जो गाड़ी जली है
یہ کس نے پیسے خرچ کرنے تو نئی گاڑیاں نہیں. مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو نئی گاڑی کن ملے گی, لیکن وہ ہمارے پیسوں سے آنی ہے نا ظاہر یا تو جنرل جو جمیل صاحب ہیں یا روبینہ ہیں, انہوں نے سیٹ بیچو نا کوئی سونے دا. کریں. بٹ صاحب میں آپ سے ایک سوال کر سکتا ہوں؟ ایک منٹ پہلے اس سے بڑی خبر. وہ میں بٹ اس صاحب کو سے clear- اس ضمن close میں کرا دیں. ذرا کلیئر کروا دوں. بٹ صاحب یہ جو خاتون روبینہ جمیل جو بھی ان کا روبینہ نام جمیل. ہے, یہ ریٹائرڈ جنرل صاحب کی اہلیہ ہیں جی جی اور یہ ایم این اے ہیں. جی جی رہی رہی ہیں. ان کے ہسبینڈ جو ہیں, ان کے ہسبینڈ جو ہیں یہ کور کمانڈر رہے ہیں سر. گجرال اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ریزرو سیٹس والا ہم نے اپنے ملک میں مائنورٹیز کے لیے اور خواتین کے لیے یہ جو سیٹس رکھی تھیں, یہ تھا کہ بھی جو لوگ سماجی سیاسی اسباب حقائق کی وجہ سے اسمبلی تک نہیں پہنچ سکتے, ان کی نمائندگی ہو جائے. تو جنرل نہیں پہنچ ملا سکتے سے لے کے وڈیرے تک بہویں بیٹیاں بہنیں, اس میں جماعت اسلامی سے جمعیت علماء اسلام تک, پیپلز پارٹی سے لے کے مسلم لیگ نون تک کوئی محفوظ نہیں ہے. کوئی میں یہ پھر باقاعدہ اچھا پھر ان کا ووٹ وہاں پہ برابر ہوتا ہے. یہ اگین ایک بن گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ریزرو سیٹ والے کوشچن پہ بھی غور کرنا پڑے گا. یہ تو میرے علم میں ہی نہیں تھا جو آپ نے فرمایا ہے, یہ بہت بڑا انکشاف ہے کہ اس کا مطلب اب ریٹائرڈ جنرلز کی اہلیان یا ہاں جی وہ بھی بڑی بڑی ہے, انہی سے بڑی بڑی خبر دسو جی. بٹ صاحب کی خبر سے بڑی خبر ہے جی. ابھی یہ جیو کے اوپر بھی چلی ہے کہ فیصل مسجد کے احاطے میں سے ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا, اس کو سزا ملے گی, وہ کلفیاں بیچ رہا تھا وہاں پہ. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو جرنیلوں کی بیویاں, جرنیل اور یہ عمران خان صاحب, یہ ساری ہماری ڈسکشن جو ہے ان کے ارد گرد گھومتی رہتی 24 گھنٹے. آج جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب مقدمے کی سماعت کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تک ٹرائل نہیں ہوگا جب تک آپ ہمیں نہیں بتائیں گے. میں یہ نوٹ کر رہا ہوں اٹارنی جنرل صاحب, میں یہ نوٹ کر رہا ہوں, انہوں نے یہ نوٹ کیا. اب وہ جو بچے محمد بشیر دا اور بوٹے دا منڈا جڑا ہے 2 مہینے ہو گئے نے, 9 مئی کے بعد کتنے دیر ہو گئی ابھی, جون جولائی 2.5 مہینے ہو گئے, اوپر وقت ہو گئے. پائنوں نانو کیڑے نفلاں دا ثواب مل رہے ہیں اندر ان کو, جن کو جیلوں کے اندر رکھا ہوا ہے. ان کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے چلیں, وہ چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ بڑا اچھا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے, لیکن جو بندہ اندر جاتا ہے نا اس کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کس حالت کے اندر زندگی گزار رہا ہے. ایک چیز بنیادی نکات جو اس مقدمے کے اندر ریز کیے گئے ہیں بھائی, وہ ہمارے آئین ہمارے حقوق کے حوالے سے نکات ہیں. میری نظر میں اس سے اہم مقدمہ اس وقت کوئی نہیں ہے کسی کا بھی. اس کو ڈیسائیڈ کرنے سے ہچکچا رہے ہیں. پہلے ملتوی کیا غیر معینہ مدت تک, اب پھر غیر معینہ مدت تک ملتوی کر کے چلتے بنے ہیں. کس نے فیصلہ کرنا ہے؟ ابھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو اس کا فیصلہ ہوگا. تو تب تک وہ لوگوں کو کیوں پکڑ کے آپ نے رکھا ہوا ہے اندر؟ ہم یہاں پہ یہ آرٹیکل 175 کیا ہے, بنیادی حقوق کیا ہے, آرمی ایکٹ کیا ہے, یہ جو جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے خیال میں ان کو پتہ نہیں ہے کیا قانون ہے اور ماضی کے اندر جو فیصلے آئے ہوئے کیا ہے؟ لٹکا کے سوائے اس لیے کہ سہولت کاری ہو جائے, عمران کا جتنی دیر لٹک جائے معاملہ اور ٹک ٹاک تے پائن پہنچ جان, کچھ 500-600 بندہ جڑا اور گھیر لے آن. کلفی والی بات رہ گئی ہے آپ کی. کلفی والی بات سر پوائنٹ سارا یہ ہے کہ کلفی, جی پلیز, پہلے آپ کلفی والی بات یہ ہے کہ سر کلفی والے نو تے پھڑ کے سزا دے دیو نا تسی, وہ کلفی بیچ رہے ہیں. فیصل شکیل مجھے ایک بات بتائیے, سر کلفی والے کا مطلب یہ ہے کہ 15 سے 25-30 ہزار روپے میں اس بیچارے نے وہ ریڑھی جو ہے وہ لگائی ہے. جس شخص نے اس ملک کا دستور توڑا, جس شخص نے اس ملک کے لوگوں کو 11 برس تک اپنا غلام بنائے رکھا, اس کی قبر اس مسجد میں بنانا بڑا جرم ہے یا وہاں پہ رزق کھانے کے لیے کلفی کی ریڑھی لگانا؟ کلفی بیچنا سب سے بڑا کیا ہوتا ہے؟ اب اندازہ فرمائیں کہ وہ کوئی 26 سال پہلے 17 سال کی عمر میں یہاں پہ اسلام آباد آیا تھا وہ بچہ, اور اب آپ دیکھ لیں وہ 41 سال عمر ہو گئی ہوگی اس کی, کلفی کی ریڑھی لگا رہا ہے نا بیچارہ, وہ کوئی ہیروئن تو نہیں بیچ رہا. اور اصل مسئلہ کیا ہے کہ اس کے اوپر جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ قبضہ گروپ کی لگائی گئی ہیں.
यानी कब्जा तब होता है जब आप उसके ऊपर कोई तामीर करते हैं। बिल्कुल ठीक है, उसने कोई ईंट नहीं रखी हुई थी फैसल मस्जिद में, किसी जगह के ऊपर कोई सीमेंट नहीं लगाया हुआ था। हमें पता है वहां पे ठीक है? ईंटें कहाँ रखी हुई हैं, हाँ ठीक कौन है, से कपड़े पे रखी हुई हैं। अच्छा ईंटें नहीं रखी हुई थी भाई, उसने सिर्फ वहां पे शाह जी वो ज़ाहिर है कि रेडी लगा खड़ा होगा या पोर्टेबल उसने वो जो होता है बगल में दबाया होगा, ठीक है ना, वो उसमें बेच रहा होगा। तो चूंकि असल वजह क्या है, क्योंकि CDA के अमला तय बाजारी को उसने खुश नहीं किया और उनकी रेट के मुताबिक रिश्वत पेश नहीं की, तो उसके ऊपर वो वाली दफात लगाई गई जिसके अंदर उस बेचारे की बेल नहीं बनती थी। वो कौन सी सोसाइटी बना रहा था रजी साहब, या हाई राइज बना रहा था बेचारा? खबरदार, सख्त सजा मिलनी खबरदार, चाहिए आपने कोई वाले। सोसाइटी का नाम लिया तो उसने कौन सा कोई रिटायर्ड लोग जो है ना वो मुलाजिम रखे हुए हैं। खबरदार, आपने कोई सोसाइटी की सर, बात मुझसे की। गलती हुई। हर सोसाइटी के अंदर कोई ना कोई रिटायर्ड जर्नैल बैठा है जिसकी शान अक़दस के अंदर गुस्ताखी वो हो जुल्फी जाएगी। बुखारी से पूछे ना, वो जो एक बात मैं आपसे अर्ज करूं कि कुछ सियासतदानों के बारे में कह दिया जाता है कि इनका नाम नहीं लेना, हाँ। फिर हम भी माशाल्लाह इतने ताबेदार हैं। मैं तो लेता हूँ इमरान अहमद खान नियाजी, वो पूरा नाम नहीं वो टीवी ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ, ਨੈਸ਼ਨਲ वो ਮੀਡੀਆ नहीं है ਕੋਲ ना। हाँ, ਉਹ ਕੱਟ ਦਿੰਦੇ ਹੁਣ। नहीं काट रहे, लाइव जा रहे हैं। लेकिन वो कहते ने तुम्हारे लेकिन नाल है कुछ तो कोई लोग इतराज़ नहीं सियासतदानों से भी बड़े हैं हाँ कि हुक्म पैमरा से आए या ना आए, हाँ जी। पैमरा से या कहीं और से, हम- उनका नाम हम नहीं ले सकते। हम उनको- उसको सेल्फ आए, सेंसरशिप कहते हैं। एक मिनट, हम उनको कुद्दूसी साहब की बेवाएं तो कह सकते हैं। नहीं, कदूसी साहब की बेवाएं वो हैं जो मुलाजम हैं, हाँ। जो मुलाजिम रखने वाले हैं, हाँ, उनका तो बिल्कुल भी नहीं ले सकते। उनका नाम लेने की तो सलाह दबाव मैं में भी भुगत रहा हूँ ना, नहीं लाया नूरुल्लाह गवाह हैं। प्लॉट्स की जब बात करें, प्लॉट्स तो उनको भी मिल जाते हैं, जजेस को भी मिले हुए हैं जिनके बारे में कहा गया कि वो इलीगल चाइना कटिंग टाइप चीज़ें थी। मसला ये कि वो भी फैसल साहब जो बात कर रहे हैं कि लोगों को गिरफ़्तार किया हुआ है, 2-2 माह गुजर गए हैं। सिर्फ लोग नहीं गिरफ़्तार हुए बल्कि हुकूमत ने एक सख्त एक्शन लेते हुए कि ये लोग दहशत गर्दी में और शरपसंदी में इन्वॉल्व थे, तो इन्होंने मुल्क के इमेज को, मुल्क की इमलाक को और अफवाज पाकिस्तान के इमलाक को नुकसान पहुंचाया है, तो इनको लाजमी गिरफ़्तार करना है। उसके लिए हर अरबा इस्तेमाल किया गया, मतलब किसी के बच्चे को गिरफ़्तार कर लिया, किसी के अब्बे को गिरफ़्तार कर लिया, किसी की बेगम को गिरफ़्तार कर लिया, किसी के चाचे को, ताए को कर लिया, किसी के दामाद को, किसी को, मतलब जो हाथ आया उनका, जब तक असल बंदा नहीं पेश होगा उनको पकड़ना है। हुकूमत ने इतना ज़बरदस्त एक्शन लिया। मुझे सिर्फ ये नहीं समझ आती कि हमारी इकॉनमी का बेड़ा गर्क हुआ है, लोग अरबों खरबों रुपए के कर्जे वापस नहीं करते, टैक्स खा जाते हैं, नहीं देते, उनको पकड़ने के लिए कभी नहीं गवर्नमेंट को जरूरत पेश आई सवाल है कि ऐसे लोगों को भी पकड़ के उनके लिए भी कोई तरीका किया जाए। उसके लिए हुकूमत में जो लोग होते हैं वो अदालत को जाकर बताते हैं हम नोटिस लेकर गए थे, वो मिले नहीं। अच्छा, वो टीवी पे बैठ कर तकरीरें कर रहे होते हैं, इंटरव्यूज दे रहे होते हैं, वो उनको मिलते ही नहीं है। इन यहाँ वाले बच्चों को पकड़ने के लिए उनकी पूरी पूरी फैमिली के 10-10 बंदों को पकड़ लिया गया। मुल्क की मईशत का जो बेड़ा गर्क हुआ हुआ है, 1.5 अरब रुपए की नई पंजाब गवर्नमेंट गाड़ियां खरीद रही है। अच्छा, वो उससे फर्क ही नहीं पड़ता। एक अफसर को 10-10 करोड़ रुपए की गाड़ी दी हुई है, उन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपसे एक सवाल करना इजाजत है, मैं सवाल कर जी करें। मेरे ख्याल में मैं आज ऐसी बात करता हूँ, मैं भाइयों से सवाल ही कर लूँ। हाँ ठीक है, करो सर। नूरुल्लाह, ये जो नौजवान जिन्हें इस मुल्क के बुज़ुर्गों ने 40 साल से डिसफंक्शनल लिटरेसी दी, उनकी ब्रेन वॉशिंग की, और हमारे मीडिया ने जो है वो उन्हें ये सब बकवास पढ़ाई, झूठ, और जिस पे वो यकीन रखते हैं, जिस पे उनको तो हमने गिरफ्तार किया। ये बताएं कि ये जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में गए हैं उनमें से कोई किसी जुलूस में शामिल नहीं था। वो गिरफ्तार हुए, रिहा होते ही उन्होंने जो है ना वो पार्टी छोड़ी, उसके बाद वो बाहर हैं। और वो बच्चे जो घरों से, उनमें से कुछ जो है वो यकीनी तौर पे, देखिए आप फिर गुस्ताखी के मुर्तकिब हो रहे हैं, रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं। मुराद राज साहब, कर्नल राज साहब के साहब जाते हैं, उनके खिलाफ कोई बात नहीं हो सकती। अच्छा, नहीं, मैं इसमें सॉरी, मुझे नहीं लगता एक इसमें तो रिटायर हुए कर्नल राज साहब, जो तुम ही हो कर्नल राज की बात नहीं है। मसला ये है कि अगर जनरल की बीवी और जनरल के बच्चे और जनरल की नवासी गिरफ्तार है तो कर्नल राज के बच्चे का मसला नहीं है। ये बस उनकी वजह
جو رہائی ہے یا دندناتے پھرنا ہے وہ کرنل راز کا بیٹا ہونے کی وجہ سے نہیں ہے، ورنہ جرنیلوں کے بچے بھی سارے باہر ہوتے ہیں. یہ ایشو نہیں ہے. مسئلہ اور ایشوز ہیں، پولیٹیکل ہیں. ہم ایک پولیٹیکل انجینئرنگ میں مصروف ہیں. ہاں دیٹ از واٹ آئی ایم ہم سیئنگ. آج بھی ایک پولیٹیکل انجینئرنگ میں مصروف ہیں. تو یہ جو حکومت سارا بیٹھی قصہ کیا چل رہا ہے تھا؟ میں اس میں جرنیلوں کے بچے گھر واپس آ چکے ہوئے ہیں، آپ چیک فرما دیں. اچھا بہرحال میرے حساب سے وہ ابھی یہ جس جنرل کی بیگم کا بتا رہے ہیں وہ تو نہیں آئی ابھی واپس. بچے کی بات کی ہے، بیگم کی بات نہیں خدیجہ شاہ نہیں ہے. نہیں خدیجہ شاہ بھی نہیں آئی ابھی. خدیجہ شاہ جرنیل دی لے پالک سے. نہیں وہ یہ بچہ بھی اچھا چلے مسئلہ یہ نہیں ہے. اچھا چلے بہرحال مسئلہ یہ 85 ہے پلاٹا نے جرنیل دا پتر نہیں آیا وا. ابھی ہاں نہیں. جنرل یوسف غلط نہیں اجے نہیں ہے. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو حکومت بیٹھی ہے جو 2 ہفتے کی تقریباً اور مہمان ہے اور اپنی انہوں نے بھی 15 دن کی کارکردگی بھی ہمیں بتانی ہے، 15 مہینے کی کہ کیا انہوں نے کیا ہے، کیا کمالات کیے ہیں. یہ جو میں نے بڑے بڑے خرچے بتائے ہیں کہ 1.5 ارب روپے کا بھی وہ ہوا ہے، پیسے جمع کرنے کے لیے عام آدمی پر بجلی کے ٹیکس وہ بجلی کے بل میں 50 روپے اضافہ کر دیا. اچھا ممکن ہے مجھے اور آپ کو فرق نہ پڑے، لیکن بہت سے لوگوں کو یار بہت بڑی ایک تعداد ہے ہمارے ملک میں جن کے لیے 50 روپے اہمیت کے حامل ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ حکومت بے شرم ہے جو یہ سوچتی ہے کہ جناب پیسے جمع کرنے ہیں، وہ جو تیل نہیں نکل سکا زمینوں سے وہ عوام کا نکالنا ہے. اس پہ ذرا مجھے ایک سوال کرنا ہے پھر اب اس دفعہ آپ سے. ہاں جی کرو جی. بھائی شفقت میرے سے کر لی شاید میری بولنے کی باری آ جائے. نہیں وہ چپ کر کے بیٹھا ہوتے کو جانا. سمرو نہیں میرے کو کرو. اچھا ہاں چلیں آپ یو ٹرن نہ لیں. بھائی وہ فیض صاحب کون سا بات کہتے کون سا فیض حمید صاحب دیکھیے اب آپ بدتمیزی کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ میں جو ہے نا وہ نہیں آپ میں نے فیض حمید کا نام لیا پھر بھی آپ آگے سے بولنا چاہتے ہیں. میری عرض سنیے. آپ کی یہ جرت جہاں صرف فیض کہا جائے اس سے مراد صرف فیض احمد فیض ہوتے ہیں. جہاں جب صرف مولانا کہا جائے تو اس سے مولوی کہا جائے تو مولوی رومی مراد ہوتے ہیں. تو اس لیے مولانا آپ نے فیض صاحب کہا تھا، آپ نے فیض صاحب کہا. ہاں تو میں سمجھا اتنے عقیدت سے تو فیض احمد فیض کے ساتھ اتنی عقیدت ہو سکتی ہے نا. وجاد صاحب پڑھے لکھے لوگوں کے لیے فیض صاحب کا مطلب فیض صاحب ہوتا ہے، فیض حمید نہیں ہوتا. اگر تھوڑا پڑھ لکھ لیتے نا تو پھر آپ حمید کا نام یہ زیادتی بات ہے، یہ والی نہیں شاعری کا یہ ذاتی حملہ ہے. صبح یہ زیادتی کر رہے ہیں آپ. اچھا بھائی عمران حمید جڑا برگر والا ہے اودے کول گھٹ جاندا حمید پڑھ صاحب لے لیندا. سوری عمران میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ اس ملک میں کبھی بھی وہ ہم جنت میں تو نہیں رہے. سوری جنت سے یاد آیا، جنت مرزا پہلے رول کر رہی تھی ٹک ٹاک پہ، اب عمران خان صاحب ان کے مقابلے میں آ گئے ہیں. جہنم مرزا آ گیا. اچھا چلو ٹھیک ہے اس پہ بات کریں گے. میں ایک سنجیدہ اس پہ بات سوال کریں کرنا چاہ رہا ہوں. جی جی. لوگ اپنے سیاسی خیالات وابستگیاں حکومتوں کی مخالفت کی وجہ سے جیلوں میں جاتے تھے. میں کوئی حامی وامی نہیں ہوں کس کا؟ اعظم خان صاحب کا یا پی ٹی آئی کا، سب کو پتہ ہے. لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا جو سو موٹر لینے والے اختیارات رکھنے والے ہیں انہیں اس بات کی تشویش نہیں ہے کہ ملک کے سابق وزیر اعظم کا پرنسپل سیکریٹری جو 22ویں گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے، میرے ویسے تو عام شہری بھی جو ہے وہ بھی اس طرح ہی احترام اور حقوق رکھتا ہے، وہ یہ لاپتہ ہونا کیا ہوتا ہے؟ اور یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ اپنے دوست کے گھر جا کے بیٹھ گئے تھے، وہ وہاں تاش کھیل رہے تھے. یہ تو اب میں جواب دوں اس کو. اور میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ جو 164 کے تحت انہوں نے بیان دیا ہے وہ لاپتگی میں دیا ہے کہ پتہ چل جانے کے بعد دیا ہے؟ یہ میں اس کا جواب میرے پاس بڑا اچھا اس کا جواب ہے. سر چور نال پنڈ کالی نہیں ہو سکتی. اچھا ٹھیک ہے. یہ میں سر گواہ مدعی چست اور گواہ نہیں کی کہتے ہیں مدعی سست گواہ چست، یہ کام نہیں چل سکتا. سب سے پہلے اگر کوئی مسئلہ تھا جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مسئلہ ہے کہ ایک چیف جو پرنسپل سیکرٹری رہا ہو وزیر اعظم کا وہ غائب ہو جاتا ہے اور پھر اچانک سے وہ منظر عام پر بھی نہیں آتا، اس کا بیان منظر عام پر آتا ہے اور ذرائع کے حوالے سے آتا ہے. فواد نے بھی 22 مہینے نہیں وہ تو سر نہیں بات تو واردات کی ہے نا. بات تو واردات ہوتی تو وہ جیل نہ کاٹتا. فواد کی کوئی واردات ہوتی تو وہ جیل نہ کاٹتے. جیل نہ کاٹتا. انہوں نے وارداتیں ڈالی ہوئی ہیں.
नहीं, असल लेकिन फर्क उसके ये है। बावजूद लापता होना सर ये जो लाभ अरेस्ट करें ना, मैं गुजारिश कर मेरा जवाब सुन लो फरमाएं, आप। सर जी, वो बयान देने ना जाएं। आज वो किसी को आज नैब में गए हैं ना, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, वो FIA के पास जाएं या इस्लामाबाद पुलिस के पास जाएं और कहें कि मुझे फलां ने अगवा किया था। उन्हें इजाजत नहीं सर ये नहीं हो सकता कि जनाब के ਤੁਹਾਡੇ पास लोकी वाला चुकन आपको अपने लिए पहले बात को बिठानी पड़ेगी। जिनके पास वो रहे हैं, जिनके पास वो रहे हैं, आप उन्हें दोस्त क्यों नहीं समझते? हो सकता है जिनके पास वो रहे हैं, आजम खान साहब, आप उन्हें दोस्त क्यों नहीं समझते? हो सकता है वो दोस्त ही हो। नहीं वो दोस्त हैं नहीं है, ये सबको पता है कि वो क्या होगा, लेकिन पहले इमदाद साहब बात करेंगे, उसके बाद नहीं, पहले इमदाद साहब बात करेंगे। इमदाद साहब अभी तक नहीं बोले, तो सर पहले उनको बोलना चाहिए। फाइल वो बगल में दबा के, वो आज नैब के दफ्तर पहुंचे हुए थे, उनको किसी अदालत जाना चाहिए था, उनको अदालत जाना चाहिए था, उनको जो उनकी गुमशुदगी है उसकी FIR दर्ज जी वो करवानी चाहिए थी। जी वैसे FIR दर्ज थी। अच्छा जी, मैं की बोला यही इसी बात के ऊपर ये जो सवाल सुन लें कि आज हमारा तो ये ख्याल था कि वो बस उसमें उन्होंने बोल दिया, 164 का बयान दे दिया उसमें, लेकिन मुझे तो लग रहा है कि सिलसिला चल पड़ा। सर जी, जब कहते हो जो एक बारी गुंड चुक लिया तो फिर शर्माना का था। सर उन्होंने गुंड उतार दिया हुआ है। एक बार जब गवाही दे दी साइफर के मामले में, तो अब वो गवाहियां आगे, अब ये तोशा खाना की भी गवाही देंगे। दे रहे हैं आज नहीं, आज अलकादर नहीं, आज 190 मिलियन पढ़ में गए, और 1 मिलियन वो जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें वो ये इमरान खान का जो था मौक़िफ़ उसको मुस्तरद करके आए कि ये तरीके के साथ मलिक रियाज का पैसा मलिक रियाज को वापस किया गया, सरकारी खजाने में नहीं किया। बिल्कुल ऐसे ही। तो आजम खान हो गए, अभी तो बहुत सी गवाहियाँ आनी है। मसला ये है जो वजाहत साहब पॉइंट उठा रहे हैं, उसूली तौर पर पहले वाला नुक्ता तो आपका ठीक है कि लापता होना क्या होता है, ठीक है, ये बिल्कुल ठीक बात है, और ये सबको पता है कि वो क्या हुआ, लेकिन क्या हुआ। लेकिन जब हम फवाद हसन फवाद की बात करें उसके साथ, तो फिर वो ज्यादती है फवाद हसन फवाद के साथ। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि वो काट सकते हैं तो ये क्यों नहीं काटी? मैंने उनकी और आहत चीमा के बारे में तारीफ, लेकिन मसला ये कि उन्हें कानूनी तरीके से कैद रखा गया, उसको हम ज्यादा सर उनको वो भी एक एब्डक्शन का तरीका था, जिस तरह से 90 अपना दिनों की जो नैब के कवानीन थे, काले कवानीन, वो भी एक अलग तरीका था। हर किसी का अपना, लवाहकीन को ये मालूम होना, मेरी इनके लवाहकीन को पता था कि ज़रा राणा सनावाला गलत नहीं कह रहा था, इनके लवाहकीन को पता था। अच्छा, ये हमें ही पता था कि वो कहाँ पे, भट्ट साहब को पता था, मुझे ही पता, वो पता था सबको, और वो हम ही बेखबर रह गए हैं, आप सबको ही पता। सर वो बता दिया सर जी, बहुत सी दोस्तों की बात है सर जी, नहीं, दोस्तों की बात नहीं है, वो चले यार, पिंडी का एक हॉस्पिटल है, वहाँ पे एडमिट भी रहे। खुल के बात कर लें, खुल के बात करें जी, खुल के आपके सवालों के जवाब। सर अगर इनको लीगल इनकी गिरफ्तारी होती ना, तो चीफ जस्टिस अगले दिन को रिहा करवा देते जी। अच्छा, लेकिन फिर हमारी बदकिस्मती ये है, हमारी बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर वो आइन और कानून के पीछे छुपने की कोशिश करें जिन्होंने आइन और कानून के नाम के ऊपर जुर्म किए हुए। अच्छा, कभी माना ही नहीं है इनको। एक बात अर्ज करना चाह रहा हूँ, सुमरो, एक जुमला सिर्फ, जैसे घर के अंदर सरबराह होता है ना, या तालीमी इदारे में, जैसे हमारे यहाँ पर CEO है, मुल्क में इंसाफ मांगने के लिए आखिरी हक जो है वो चीफ जस्टिस है। इट इज वेरी, इंसाफ नहीं कर रहे ना, वो इंसाफ नहीं कर रहे ना, उठ गया और उठाया गलत उन्होंने जी। आज भी आखिरी प्लेटफॉर्म महजबीन आंटी होती हैं, किसने कहा चीफ? अच्छा, नहीं आ रही है ये तो। अच्छा, मैं सर जी, आज भी प्रोसिक्यूटर ने, वो जो अपना स्पेशल प्रोसिक्यूटर है 9 मई वाला, अब वो कहता है इमरान खान साहब का मामला जमानत का नहीं है, अब उनके ऊपर हमने जुर्म साबित कर दिया है, अब हमें गिरफ्तारी की इजाज़त दी जाए। अच्छा, इतने बड़े वाक़यात के बाद भी प्रोटेक्शन मिलती है अदालतों से, गिरफ्तार रिहाइयों पर रिहाइयाँ होती हैं। आपने माजी में कभी देखा है? तो गलत हो रहा है एब्डक्शन या इस तरह लापता होना, लेकिन एब्डक्शन उससे जस्टिफाई नहीं होती, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि घी सर जराइम इतने हुए, तरीका शुरू हो जाएगा तो फिर तो सर बात ये है, मुझे अगर आप बात पूरी से बलोच बच्चे इसी तरह सर जी, मुझे अगर बात पूरी मुझे अगर अपनी बात पूरी करने देंगे तो शायद मैं क्लियर कर पाऊँ। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि ये जो तरीका जो इनके साथ हो रहा है, बलोच बच्चों वाला तरीका ये नहीं है। बलोच बच्चों का कुछ और हुआ है, उनको तो गोली मार दी जाती सर। बलोच बच्चों का तो जी, ये फिर भी आज भी सुप्रीम कोर्ट में क्या बताया अटॉर्नी जनरल ने, चीफ जस्टिस साहब ने कभी बलोच बच्चों के लिए पूछा है कि उनको कहाँ रखा गया है? पूछ रहे हैं कि जी उनको किन हालात में रखा गया है,
اچھا ان کا خیال ان کے لیے میں ریٹائرڈ. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں, میں آپ کی بات کاٹوں, اس لیے کہ یہ ان لوگ اس کلاس کے بچے ہیں جی, یہ ان کے اپنے جرنیلوں کے بچے ہیں, یہ ججوں کے بچے ہیں, یہ بڑے بڑے بیرسٹرز کے بچے ہیں جنہوں نے حملے کیے ہیں, اس لیے ان کو تکلیف ہو رہی ہے ساری کی ساری. ملک میں پھر اگر ہمیں چیزیں ٹھیک کرنی ہیں تو پھر ہمیں بلوچ کو, سندھی کو, پختون کو, اس سے اختلاف ہی نہیں ہے, اس سے اختلاف سمجھنا ہوگا, اس سے اختلاف نہیں ہے باقی سارا بھی تم دینا سر. اس سے اور یار 18 سال سے جو ہے وہ بچے, بلوچ بچے جو 18 سال ہو گئے ہیں اس طرح سے گم ہو رہے ہیں, ان کی لاشیں مل رہی ہیں. سر بیواؤں کو پتہ نہیں ہے کہ وہ بیوائیں ہیں یا نہیں ہیں, بیویاں ہیں یا بیوہ ہیں. یہی سوال جب وزیر اعظم بلوچستان گئے تھے تو ان لوگوں نے پوچھا تھا ان سے, اور آپ کو بھی پتا کہ جو جواب دیا تو شرمناک تھا. ہاں اس میں کوئی شک نہیں, آپ بات مکمل کیجئے. بات ہونے نہیں دے رہی نا, مکمل نہیں ہونے دی جا رہی نا. میں صرف یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جس طرح میخیں گاڑی گئی تھی نا, ان کو جس نے جہاں بارودی سرنگ بچھائی ہے نا, وہیں سے وہ خود ہی اکھاڑ سکتا ہے. میں جاؤں گا, میرا پاؤں پڑ جائے گا, میں اس میں اڑ جاؤں گا. تھوڑی سی چیزیں ٹیڑھی ہیں اس معاملے میں. اب وہ نہ گرفتار تھے نہ وہ لاپتہ تھے, سب کو پتا ہے کہ کس کے پاس بیٹھ کر کیا کر رہے تھے اعظم خان صاحب. عمران شفقت ٹھیک کہہ رہے ہیں, اعظم سواتی پریس کانفرنس کر سکتے, یہ کیوں نہیں کر رہے؟ کریں نا. فواد چودھری سب کچھ کے باوجود, سر وہ اس ملک کا فواد چودھری سب کچھ کے باوجود اگر ان کو زبردستی بھیجا گیا پریس کانفرنس میں تو منہ چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے, ابھی بھی پولیٹیکلی ایکٹیو نہیں ہے. تو یہ نہ جائیں دوڑ کر نیب, کیوں گئے آج؟ خود اکیلے گئے, کوئی لے کے نہیں گیا تھا. ٹھیک ہے, وجہ یہ ہے کہ جو پاکستان کو جو نقصان پہنچا ہے پروجیکٹ عمران خان میں, یہ صاحب پروجیکٹ عمران خان کو ملے تھے وہاں پر کے پی کے میں چیف سیکرٹری رہے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے وہاں جو کانڈ کیے, وہاں جو وارداتیں کی ہیں, اور پھر جب اسلام آباد آ کر بیٹھے پرنسپل سیکرٹری کے طور پر پرائم منسٹر کی, تو جو عمران خان کے جرائم ہیں وہ ان میں سب سے بڑے پارٹنر یہ بھی ہیں. لیکن پھر میں جو آپ سے سومرو ہی سے مجھے سوال کرنا ہے, سومرو پھر مجھے پلیز اس بات کا جواب دیجیے کہ پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو ماضی میں ہو رہا تھا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اگر ہمیں وہی کرنا پڑ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جرم تو جو ہے وہ اس کا تسلسل موجود ہے. ہاں سر کتنے دن یہ غائب رہے ہیں سر؟ نہیں میں میرا دیکھیں ماضی میں جو ماضی میں ہوا ہے, ماضی میں تو 3 سال تک بیل نہیں ہوتی یار, اس ملک میں تو جو ہے ضمانت نہیں ہوتی تھی. باقا خان کو 18 سال جیل کاٹنا پڑی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ میں گزارش یہ کہہ رہا ہوں, میں نے آغاز میں کہا کہ جو ہوا غلط ہوا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جنہوں نے کیا تھا نا ان کو پتہ ہے کہ ہمیں کیسے ہینڈل کرنا ہے. آرگومنٹ دے رہے ہیں نا سومرو صاحب, اس سے جو میرے لیے جو پرابلم پیدا ہو رہی ہے وہ یہ کہ کیا ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں لا قانونیت کے تسلسل کو. اچھا سر, یہ اعظم خان صاحب کی جو پہلی 164 کی سٹیٹمنٹ ہے نا, یہ کوئی اتنا تگڑا کیس نہیں بن رہا کہ اعظم خان صاحب عمران خان صاحب کو گلے کا پھندا بنا کے لٹکا دیے. مسئلہ یہ ہے کہ ایک ججمنٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اب کورٹ کی جا رہی ہے, جس میں اسحاق ڈار صاحب کی 164 کی سٹیٹمنٹ نواز شریف صاحب کے خلاف, وہ قاضی والے کیسز کے اندر جو آئی ڈی کارڈز لے کر آئے تھے, سن لیں نا پوری بات سن لیں. اب اس کیس کے اندر جب قاضی فائز صاحب عیسیٰ کے پاس کیس کیا تو انہوں نے کہا کہ جب تک, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ کورشن ہے, مجھے پریشر کیا گیا, اسحاق ڈار صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ جب تک ملزم کی موجودگی میں, مطلب ادھر نواز شریف اور ادھر عمران خان, اگر گواہ موجود نہیں ہے وہ ملزم اور اس کی ریکارڈ ہوتی ہے تو وہ نہیں مانی جائے گی. یہ ججمنٹ موجود ہے, اور اس کے اوپر فرحت اللہ بابر صاحب نے اس کو چیزیں کوٹ کر کے ان کو سوال کیا ہے کہ کیا یہ بینیفٹ جو ہے عمران خان کو پہنچایا جا رہا ہے. تو اب یہ سوال ہونے لگ گیا ہے جڑا ہن او جا کے نیب چ آپ گئے نے دین او دے بارے ہی کہو. یہ تو وہ ایسے ایون چال جو تھی وہ کمفرٹیبل تھی. نہیں, وہ عمران خان کے سامنے کھڑے ہو کے بھی کہہ دیں گے معاملہ, یہ تو 164 کا اس نے بیان دیا ابھی اس کے اوپر کراس جس وقت عدالت میں آئیں گے تو سامنے کھلو گے بھی کہہ دے گا کیڑی گل ہے. جدوں ہوئے گا ادوں دیاں گلاں نہ لیتے انہاں نوں لے آؤ نا تسی. یار جو تو ہم نے تو جو چیز سامنے اس پہ کرنا ہے, ایک پروسیس شروع اتنا بڑا. میں آپ کو قانون کی بات بتا رہا ہوں, جج دی جڑی ججمنٹ ہے نا قانون دی گل ہی دس رہے وہ لیٹ ڈاؤن ہے نا, تو میں ابھی وہ تو جب ہوگا آئیں گے پکے گا کھائیں گے کی بات کر رہے ہیں نا, جب جائے گا. میں سر ابھی اس کو نا 164 کے اس بیان کے مطابق عمران خان کو پھائے نہیں لاڑ لگے, یہ مقدمہ عدالت ہی جانا ہے, ادھر ہی جائے گا. چلو دیکھیں یار, اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یار, امت مسلمہ کے ایک عظیم رہنما نے ٹک ٹاک پہ اوپر قدم رنجا فرمایا.
वो तो जन्नत फिरदा नाल कोई ठंडा ही लगता है मैनूं। और वहाँ पे एक अनपढ़ आदमी है, बहुत काला सा रंग है उसका, सॉरी बहुत ही, और वो नहीं उनसे सॉरी क्यों करो, मेरे से करो। दूर दराज गांव का रहने वाला है, दूर दराज गांव का रहने वाला है। तंदूर पे रोटियां लगाने की उसने कोशिश की थी, जो वो नहीं लगा पाया। उसके बाद उसने फुल्लू उसका नाम है, और फुल्लू ने फिर ट्विटर के ऊपर कदम नहीं ये टिकटॉक के पे कदम फरमाया, और माशाल्लाह आज उसके 1 करोड़ से ज़ायद फॉलोअर्स हैं। और इमरान खान साहब अभी तक फुल्लू के लेवल पे नहीं पहुंचे। ये उम्मत मुसलमान के लिए बहुत शर्म का मुकाम है। ये वही साहब हैं जो एक नर्स को लेके तो मीनार पाकिस्तान चले गए थे, और फिर वो मीनार पाकिस्तान पे वाक़या हुआ था, जो अगर आपको याद हो, ये वही करैक्टर है। यानी कि ये इकरारुल हसन वगैरह तो इसका नाम नहीं है। नहीं इकरार तो उसके बाद follow अच्छा वो अच्छा, बाद में- वो अच्छा follow अच्छा up में कोई गिरा। एक और वो दूसरा बंदा है। 14 अगस्त को जो अब मसला ये है कि वो, अब उसको ज़रा तंज से हट के एक्चुअल पे आ जाए। मसला ये है कि वो टिकटॉक पे क्यों गए, ठीक है, सवाल बनता है। टिकटॉक पे इसलिए गए हैं कि टिकटॉक चाइनीज़ ऐप है, बाकी सारी ऐप्स जो हैं वो उनके हेड ऑफिस अमेरिका के अंदर है, और अमेरिका के अंदर एक साहब होते हैं जिनका नाम है डॉक्टर हुसैन हक्कानी। डॉक्टर हुसैन हक्कानी साहब के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने जो बदजुबानी कर रखी, उस बदजुबानी के ऊपर इनको उन्होंने कोई 2-2.5 माह पहले नोटिस भेजा था कि आप बकवास बंद करें। इन्होंने नहीं की। अब वो केस चढ़ने लगा अदालतें, और ये ऐन मुमकिन है कि अमेरिका से जितनी ऐप्स ऑपरेट हो रही हों उनके हेड ऑफिस को एक नोटिस जाए कि इमरान अहमद खान न्याजी नाम के शख्स की डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई आईडी ऑपरेट नहीं एक और करेगी, जाके इसलिए भी ये टिकटॉक पे गए। एक और जाके भी मुमकिन है। वो मेरा ये ख्याल है कि जैसे गौहर जो ओवर एक्सपोजर होता है मीडिया पे, टीवी पे, स्क्रीन पे, उसकी एक मुद्दत होती है, उसके बाद उसमें कमी आना शुरू हो जाती। हो सकता है कि खान साहब को अभी आप अगर देख रहे हों कि ट्विटर पे जो उनके ट्रेंड चल रहे थे उसमें सिग्निफिकेंट कमी है, उसमें सिग्निफिकेंट कमी है, ठीक है। तो ये भी मुमकिन है कि जो आप फरमा रहे हैं वो ज़्यादा बावर होने वाली बात है, क्योंकि उसका लीगल पहलू है। लेकिन ये भी हो सकता है कि टिकटॉक पे इसलिए गए हों कि टिकटॉक इंस्टेंट अप्रोच है, और जो बिल्कुल ही बेसोचे समझे महजूज होने वाला क्राउड है, वो जो है वो अब लेकिन उससे करेंगे क्या, लतीफ़े सुनाएंगे, वैसे वो वैसे लतीफ़े सुना रहे हैं। वहाँ पे 20 सेकंड, वहाँ से आप 2 झंडे ला के खिताब नहीं कर सकते। वहाँ पे आपको 20 सेकंड के अंदर अपनी या 10 सेकंड के अंदर बात पूरी करनी सर उन्होंने कोई बड़ी टीम है, ये छोड़ दें। 10 सेकंड के अंदर भी जैसे ही वो नजर आएंगे लोग हंसना शुरू कर हाँ नहीं वो देखिए उनके पास बहुत बड़ी टीम है, वो कंटेंट जनरेट कर लेंगे 20 सेकंड का भी, और बड़ा अच्छा करेंगे, बड़ा मजे का करेंगे। ये उनको दाद दें आप, ये उनका हक बनता है, उनको एक्सपर्ट यार ये दाद का जो लफ्ज आपने इस्तेमाल किया है, इस पे मुझे मीरा जी का एक मिसरा याद है। दादे से एक फिक्रा सर सुन लो पहले मीरा जी। दाद जो एक लम्हे की हो, क्या दाद नहीं कहलाएगी? वाह जी वाह। और भाईजान बात ये है कि अब हम फिक्रा ही भूल गए ना, तो हम दोबारा आते हैं और अगले निशिस्त में हमने बड़ी गुफ्तगू करनी है, बड़ा लंबा चौड़ा। यार एक बात तो रह ही गई, सर आपकी तबीयत की क्या सूरत हाल है? क्योंकि गला खराब, गला अभी तक खराब है, अभी तक छाती गला खराब है, इस्लामाबाद इन्फेक्शन गए थे। हाँ जी, मैं ये इन साहिबान से मैं अपनी तबीयत साफ करवाता हूँ, फिर अगली निशिस्त में मुलाकात होती है। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुश आमदीद। इस नशिस्त में जो बातें रहती हैं वो मेरा ख्याल है कि पहले जी गल करने वाली है ना, वो भट्ट साहब की और मेरी ना मुलाकात एक दानश्वर आदमी से हुई इस्लामाबाद में। तो उन्होंने कहा, और सब वो दानश्वर जो थे वो थे भी कुछ साहिब असर लोगों के वो हल्के में बैठने वाले। तो वो कह रहे थे कि जी के जो केड़ा होंदा है जेड़ा पॉपुलिस्ट का तो इलाज सबसे सौखा ये है, आसान तरीन, कि चाबियां उसके हवाले कर दी जाएं, उन्हें कहा कि चला के बहाओ गड्डी। उनको आपने चाबियां 2018 में देके तो नहीं फिर नहीं है वो नहीं सन। अच्छा सुन लो ना गल। अच्छा फिर उन्होंने कहा कि लेकिन गड्डी की चाबी दे दी है, साइयां नू पता है कि गड्डी मारेगा वो खंबे दरख्त नहीं, दरख्त की खाई। हाँ मतलब हाँ नहीं उन्हीं में डाके टकराएगा वापस। यार चलो गल तो पूरी कर लो। गल वो तो टकरा चुके हैं ना।
اچھا تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا علاج جو ہے نا وہ تو لوگ ڈھونڈ رہے ہیں اب کہ کیا ہے. ایک تو علاج یہ ہے, تو اگر کوئی نہیں سمجھتا کہ جی کہ کسی ایک کو اس کا علاج کرنا چاہیے, پوری قوم کو نہیں کرنا چاہیے, تو پھر دیکھ لیں, پھر وہ اگلے سائیں تے کہن گے کہ جی کہ چلو ٹھیک ہے ساڑی دے نال کیڑی لڑائی. تو یہ ایک اچھا میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے نزدیک کیا علاج یہی ہے کہ خان صاحب نو کھلی چھوڑ دیتی جائے, اور جو کہ کتابوں میں کاغذوں میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن ٹائم سے کراؤ, پی ٹی آئی آئے میدان دے وچ اسی طرح آئے جویں انہوں باقی پارٹیاں ہیں. کیوں جی ایسا کیوں کریں ہم؟ کیوں؟ میری بات سنیے, ہٹلر کے بارے میں اگر آپ, میں نے تھوڑا بہت دیکھا کہیں پہ پڑھا, ایک بار میں لڑائی شروع ہوئی اور اس بار میں انہوں نے ایسی سپیچ کی کہ لوگ مشتعل ہو کے باہر نکل آئے, اور اس کے اندر میرا خیال ہے خون خرابہ بھی ہو گیا. 1923 اور یہ پکڑے گئے, یہ صاحب پکڑے گئے, تو ان کو سزا اچھی خاصی ہوئی اور ان کو پھر چھوڑ دیا گیا گڈ کانڈکٹ کے زمرے میں کہ جی بڑا اچھا اس بندے نے ان کو باہر نکل کے دوسری دفعہ جو انہوں نے کام کیا, اللہ اللہ پوری دنیا جانتی ہے. ہاں دیں, کھلا موقع دیں, پہلے یہ کیس تو نمٹائیں عمران خان صاحب کے. یہ ان کے خلاف جو کیسز پڑے ہوئے ہیں یہ صرف ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور ہمیں دکھانے کے اور کیسز تو نواز شریف صاحب کے خلاف بن گئے تھے. تو جب ان کو قانون کے مطابق آپ نے کھلا کھیلنے کا موقع دینا ہے دیں, ہمیں کوئی نہیں ہے, لیکن جو انہوں نے معاملات پہلے کیے ہیں اس کا بھی احاطہ کریں اور اس کی بھی سزا دیں, پھر جو مرضی ان سے کروائیں. نہیں اس میں کیا ایسا ممکن ہے کہ کسی کے خلاف بھی اگر کیسز ہوں تو اس وقت تک الیکشن نہ کروائے جائیں جب تک کیسز کا فیصلہ نہ ہو جائے. دیکھیے بات یہ ہے, میں اب ایک بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ہم پچھلے 15 ماہ سے میں خاص طور پہ اور ہمارے سارے دوست احباب عام طور پہ ایک بات کا ڈھنڈورا پیٹتے ہوئے پائے گئے, اور وہ یہ ہے کہ بھائی جان کو جو اندر سے سپورٹ ہے اداروں کے اندر سے, جو انہوں نے اپنے لوگ برین واش کر کے یا مفادات دے کے نظام کو ابیوز کرنے کے لیے اپنے ساتھ منسلک کر رکھے تھے, جب تک آپ ان کو اعلیٰ عہدوں سے یا ان اہم عہدوں سے نہیں ہٹاتے, یہ سسٹم عمران احمد خان نیازی کے سامنے سجدہ ریز رہے گا. پہلی بات ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے عمران خان صاحب نے پرسپشن بلڈ اپ کرنے کا ایک پورا میکنزم ایگزسٹ کر رکھا ہے جو کم از کم 5 ممالک تک پھیلا ہوا ہے. یہ ہم تو خیر اس کو اس دوران بھی کہتے رہے جب عمران خان صاحب کے خلاف بات کرنا بھی گناہ کبیرہ تھا اور آپ اٹھا لیے جاتے تھے, اور ہم دونوں اس لیے پاس بیٹھتے ہیں کہ ہم اٹھائے گئے. لیکن یہ بات اپنی جگہ پہ حقیقت ہے کہ کیلیفورنیا کے اندر وہ جو جبران الیاس کی قیادت کے اندر جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, یا یہاں پہ جو ارسلان بیٹا کر رہا ہے یا جو اظہر مشوانی کر رہا ہے, کیا آپ, اور بھئی یہ 1.5 ماہ پہلے تک جو کے پی کے کی ان کی ٹیم تھی تقریباً 12,000 بندوں کے اوپر مشتمل جو تھی, یا 1200 میرا خیال, ہاں 1200 بندے تو آخری ایڈیشن تھا نا اس میں, ہزاروں کو تقریباً 7,000 بندے, ٹھیک ہے, وہ سٹے پہ چل رہے ہیں نا, عدالت نے ان کو سٹے دیا ہوا ہے. جب تک آپ یہ اس کا پیرافرنیلیا نہیں ہٹاتے, یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. اور جب تک یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, آپ کیسے ایک فیئر اینڈ فری الیکشن کی بات کر سکتے ہیں بھائی؟ میں دوسری طرف سے آ رہا ہوں, آپ کیسے بھائی اس کا پورا وہ زکوٰۃ خیرات کے نام سے پیسے مانگتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ لگاتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. یہ اپنا نومبر تک فیئر پلے ہو جائے گا. اب یہ سوال ہے کہ جب آپ نے اس کا یہ سسٹم نہیں کاٹا, یہ سپلائی لائن نہیں کاٹی, اب آپ اس کو لے جانا چاہ رہے ہیں الیکشن کے اندر, تو وہ تو ہٹلر کی طرح اڑا کے رکھ دے گا, ٹھیک ہے نا. لیول پلینگ فیلڈ دے نا تمام پارٹیوں کو. کس طرح سوال یہ پیدا بھائی, آپ اگر تنخواہ بند کریں, ان کا جو پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے اندر جو انہوں نے اپنے لوگ بھرتی کیے تھے, جو آج کے دن بھی بیٹھے ہوئے وہاں پہ عمران خان کے لیے ٹرینڈ سیٹ کرنے کے ڈیسیجنز کر رہے ہیں, جو آپ نے کے پی کے اندر سارے گالیاں بکنے والے بھرتی کیے ہوئے ہیں نا, آپ ان کی تنخواہ بند کریں, آپ کی عدلیہ اس کی ریسکیو کو آ جاتی ہے, ان لوگوں کو نہیں نکالنے دیا گیا. سر سید, میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو بھی جرائم کیے ہیں قانون کے مطابق انہیں اس کی سزا ملنی چاہیے, اور ہمارا دستور جو ہے وہ اس بات کا پابند نہیں ہے کہ فلاں شخص الیکشن نہیں لڑ سکتا, لہٰذا
इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए। लेकिन जब मेरा भाई रिजवान रज़ी लफ्ज़ इस्तेमाल करता सप्लाई लाइन, तो हुजूर सप्लाई लाइन जो है वो हमेशा हमारा मसला रही है। वो बहुत दूर तक जाती है। सप्लाई लाइन को किसी फर्द से नहीं ख़त्म किया जा सकता। मशरकी पाकिस्तान से कारगिल तक जाती है हमारी सप्लाई लाइन, कभी हमारी नहीं रही। सप्लाई लाइन जो है अयूब खोड़ों तक जाती है, 21 अगस्त 1947 तक जाती है, NWFP की असम्बली तोड़ने तक जाती है हमारी सप्लाई लाइन। हमारी असम्बली सप्लाई लाइन जो है कायद आज़म की हुक्मदूली करने तक जाती है अक्टूबर 47 में। सप्लाई लाइन जो है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है, जिन्होंने इमरान खान के जुराइम की सजा उसको मिलनी चाहिए, लेकिन उससे बड़ा जुर्म उन्होंने किया है जिन्होंने इस मुल्क पे, इस कौम पे, इस शख्स को थोपा है और सियासी अमल में मुदाखलत करके, नंगी मुदाखलत करके। तो कल वो भाई कह रहे थे ख्वाजा आसिफ सियालकोट वाले कि जी अब RTS नहीं बैठेगा। सरकार क्यों, अब RTS को आर्थराइटिस हो गया है। जनाब RTS अगर 2018 में बैठ सकता तो फिर उसकी मर्जी ही है। अगर हम सिर्फ RTS बैठना कि नहीं बैठना, बट बह गया जी, बट साहब नींद आ गई, उन्हें बहुत नींद आ रही। बट साहब, हाँ सो जाएगा, माइक फड़ा दे नहीं सो जाएगा। बट साहब वैसे तो हमारा कश्मीरी भाई है और नींद इनको बहुत प्यारी है। हाँ फड़ा दे उन्हें माइक। बट साहब ये जो RTS है ये ख्वाजा आसिफ के कहने से बैठता है कि वैसे ख्वाजा आसिफ तो रात को फ़ोन भी कर लेते हैं और फिर लोगों को बता भी देते हैं कि जी मैं इलेक्शन हार रहा था तो मैंने फ़ोन कर लिया था। नहीं वो वैसे वो कोई नेगेटिव चीज़ नहीं सी। क्यों नहीं, मैं आपको उसकी बात बताता हूँ, सिस्टम नंगा हुआ था। अच्छा वैसे ये मेरे भाई ने एक बड़ा जज्बात में आके एक जुमला बोल दिया, अगर उसकी तय में जाएंगे तो चीजें खुल जाएंगी। खोल दे। और नहीं, मैं खोलना चाहता। क्यों भाई? कुछ टैबूज बने रहने दें। KPK की असेंबली किसने तोड़ी थी, किसके हुक्म पे टूटी थी? अच्छा चलो हाँ तो रहने दे। तो फिर जब बात उतो शुरू होएगी तो भैन गल तो फिर बहुत होर के टूट जाएगी ना, लिहाजा उस तरफ ना जाएं। मगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ, असेंबली आपकी मर्जी की नहीं थी, आपने वो तोड़ दी। इसमें क्या हुआ था सबसे पहले? मैंने यूं खोड़ो का नाम दिया है। वो यूं खोड़ कह तो गया बुनियादों में हमारी ये सारा डला हुआ है। अच्छा तो लिहाजा ये बात नहीं है। मगर मैं जो आपसे वो जो हमें वो दानिश्वर भाई ने जी गल की सी ना, मैं उत्ते वापस आना चाहता। असल में हमारे दोस्त ना हॉकी बहुत खेलते हैं, ठीक है, कभी इधर हो जाते हैं कभी इधर हो जाते हैं, गल ते रहना छोटे पास पे खेलते हैं। नहीं छोटे पास पे नहीं, आप खेलते से गेंद फाड़ दे मुड़ के देने का ਤੁਹਾਡਾ दिल ही नहीं करता। अच्छा मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो सिर्फ इतनी सी बात है कि इमरान खान का मुकाबला करने से मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को नहीं डरना चाहिए, नहीं घबराना चाहिए। नहीं कर, बिल्कुल ठीक। ये डर रहे हैं, ये घबरा रहे हैं, और उसकी वजह जो है डरने और घबराने की, वो समझते हैं कि इमरान खान बड़ा पॉपुलर है। इमरान खान पॉपुलर नहीं है भाई, यही नहीं, इमरान खान पॉपुलर नहीं है, भी नहीं था ही नहीं। अच्छा आपके डिसीजन गलत हैं। आपको किसने कहा इसहाक डालर को जाके यहाँ पर लगाएं? आपने इसहाक डार को लगाया जो कहता है जी मैंने मामला जो है वो बस नहीं करते, बात तो ना करें, मैं बस अदरवेज हैं। ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 100 लित्र भी खाते ने, ਤੁਸੀਂ 100 गंडे भी खाते ने। आपसे उन्होंने ऐसे ऐसे टैक्स लगवाए हैं जो आप दसो उत्थे श्री रहमान को ही आयतल कुर्सी पढ़वाती उन्होंने, मरियम औरंगजेब को ही पढ़वाती। बड़ा बड़ा कुछ जो है ना इन्हें करना पड़ा है। तो हुजूर आपके डिसीजंस गलत थे, इस बात को माने। आपने एक कॉम्पिटेंट गवर्नमेंट नहीं चलाई, आपने लिख के दे दिया वो सारा कुछ। नवाज शरीफ करता था सिविल सुपरमेसी की बात, चाचू ने की सिविल डिप्लोमेसी सर। तो सब जिस वक्त आप वो जब आप डिप्लोमेसी करने की तरफ आएंगे, चाचू जो कर रहा है वो ना सुप्रीमेसी है और ना डिप्लोमेसी है, वो चापलूसी कर रहा है। चाचू जो कर रहा है वो चापलूसी है, या हर चापलूसी ते माजरत दे नाल सारे कह रहे। पीपल्स पार्टी के मुंह च घुंगियां पै गई, नहीं बोलती पई, सारा कुछ लिख के फड़ाता चाचू ने, एक लफ्ज नहीं बोलते पे। यहाँ पर बैठे मेरे दोस्त मुझे कहते हैं जो सिविल सुपरमेसी और आइन के लिए लड़ते हैं, सिविलियन हकूक के लिए, वो कहते हैं कि नहीं नहीं वो ठीक किया, ग्रीन के पता नहीं की बना के देती। यार को खुदा का खौफ करो यार, आप लोगों को इस बात का ख्याल ही नहीं आ रहा।
میں بات پھر اس طرف نکلنے لگا ہوں. میں صرف میں اتنی سی بات کہنا چاہتا ہوں سر, میں صرف اتنی بات کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان سے مت ڈریں. اچھا اب آ جاتے ہیں عمران خان. سر اگر کسی عمران شفقت پہ مقدمہ ہوتا, فرض کرتے ہیں, میں عمران کے نام کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. ابن خلدون پہ کر لو بھائی, وہ ابن خلدون پہ کرو مقدمہ, اسی کا اچھا چلیں جی, ABC کسی پہ مقدمہ ہوتا ہے سر, وہ صرف اس بات کی درخواست چلی جائے نا کہ حضور اس نے یہ جو ہماری گاڑی ہے اس کے اوپر لگے وائپر توڑ دی ہیں تو تھاندار نہ کسیڑ دا لائی جاندہ انہوں اور ایس حبس دے موسم ہی چونوں جا کے تھے لتر پولا کردہ. 184 مقدمے عمران خان کہندہ میرے تھے, ٹھیک ہے, تو اس کو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ نہیں انہوں نے پہلے پرویز رائی پڑھے نا, دیکھو کتنے سوال نہیں ایسے نہ کرے سر, اس کو گرفتار کرے, کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ اگر یار وہ بندیال چھوڑ دے گا بھائی, اور بھائی اچھا بھائی پھر مجھے بتائیں, بندیال صاحب آج کہہ رہے تھے, بندیال صاحب نے کہا کہ اگر مارشل لا لگے گا تو ہم مداخلت کریں گے. تو پائے نا آلریڈی جڑا جوڈیشل مارشل لا لگا ہوا ہے, وہ جو انہوں نے ایسی ضمانتیں دی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے خواب و خیال میں بھی کوئی کیس ہے تو اسے بھی ضمانت دے گیجئے. تو یہ جو مارشل لا ہے اس کی وجہ سے تو فوجی عدالتوں کی حمایت کرنی پڑ رہی بھائی, اسی وجہ سے کرنی پڑ رہی ہے. میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کسی بھی صورت میں آپ کو عمران خان باہر چاہیے تو سر پھر باقی بھی باہر کر دو سارے, ایسا نہ کرو, پھر جن نے چوری کا الزام جندر نے نا وہ سارے بار کر دو, یا کم از کم یہ جو 102 پکڑ کے بٹھائے ہیں ان کا کیا, اب باقی سارے کر دو سر. عمران خان پر قانون کا عملداری کریں, اس کے بعد الیکشن تو 90 دن میں ہونا چاہیے. ایک آخری بات کہوں گا, ہر قسم کا تجربہ ہم نے کر لیا, ہم نے خلافت, صدارت, مارشل لا, پتہ نہیں ادھر آ ادھر جا, سارا کچھ لا کے دیکھ لیا. یعنی کہ میری ریکویسٹ منو, ایک باری آئین پہ مکمل عمل کر کے بھی دیکھ لو, شاید حل نکلا ہے. بس میری اتنی ریکویسٹ. خواہش مسلمان ہے, خواہش مسلمان. ہاں ایک تے بٹ صاحب نے پہلے مائک دیکھے, کیونکہ جڑی نون لیگ تے پیپلز پارٹی لیگل میں کرنی سی, بٹ صاحب کر بیٹھے. ویری گڈ, اچھا کیا. اور میں وہ پہلے دن سے کر رہا ہوں کہ پولیٹیکلی بھائی لڑو. ہاں جب بٹ صاحب کہتے تھے کہ جی نوجوان 18 سال کا ان کو کدھر کرو گے, عمران خان کو ووٹ دے گا, میں تب بھی کہتا تھا کہ نہیں. میں اس لیے نہیں کہتا کہ نوجوان 18 سال, یار میری بات تو میرا آرگومنٹ سن لینا. اب میں کلیئر کر دوں, میں 18 میں تب پرانی بات کر رہا ہوں آپ کی. میری بات تو سن لیں, میری بات, میں ہر قسم کی ریزرو سیٹ کے خلاف ہوں, سن لیں میری بات. میں ہر قسم, یہ 18 سال کے بچے کو ووٹ کا حق دینے کے میں ڈے فرسٹ سے خلاف ہوں, آج بھی ہوں, میں ہمیشہ رہوں گا. 18 سال دا بال جا کے کرو دودھ دہی نہیں سیدھا لے آ سکتا گھر, تو اسی انہوں حکمران چنن دا چانس دے رہے ہو. میں اس بات کے خلاف, بڑی کلیئر بات. میرا نقطہ یہ تھا, میں بات کر لوں سر, نہیں بات کر لوں پہلے, میں بات کر لوں. میرا نقطہ یہ تھا ہی نہیں, ایک تو گل نہ سننے کا حوصلہ کرو. میرا تھا کہ جب بٹ صاحب کہتے تھے کہ عمران خان بہت پاپولر ہے اور 18 سال کے بچے کو ووٹ دے دیا, عمران خان لے دے بیٹھے گا, یہاں یہیں پہ کہتے تھے, لے دے جائے گا. جو رضی صاحب نے آج بات کی ہے نا, اسی طرح بٹ صاحب بات کرتے, تب بھی میں کہتا تھا کہ نہیں, پولیٹیکلی سیاسی میدان میں اترے. کیوں مریم نواز صاحبہ 2 مہینے سے باہر بیٹھی ہیں, چپ کر کے کیوں آئے نا یہاں پہ لڑے. ہر 2 مہینے کے بعد 2 مہینے کے, اچھا مطلب عجیب ہو گیا. اچھا آپ کے موڈ سوئنگ ہوئے تو پولیٹکس نہ کریں پھر, آپ کو موڈ سر بہت ٹائم ہو گیا آپ کا موڈ. اچھا یار چھوڑ دینا اس بات کو. آپ اگر اس طرح پولیٹکس کریں گے نا تو پھر عمران خان کیا, پھر کوئی بھی آ کے آپ کو ہرا جائے گا. آپ حلقوں میں جاتے نہیں, آپ لوگوں میں جاتے نہیں, لوگوں کو بتاتے نہیں, آپس میں لڑتے رہتے. جب یہ میں بات کرتا تھا, میرے دوست میرے اوپر, مطلب اسحاق ڈار کی میں نے پہلے مخالفت کی. میں نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی, اپنا مفتاح اسماعیل, شہباز شریف, یہ سارے آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. اس وقت کا پتا تھا کہ نون لیگ کس طرح کی پولیٹکس. آج بھی نون لیگ کندھوں پر بیٹھ کر آنا چاہتی ہے. آج اگر آ کر پنجاب میں مریم نواز ایک دورہ کرے نا, اس کے بعد پتا چلے گا عمران خان کہاں کھڑا ہے. ووٹ ہے نون لیگ کا پنجاب میں. الیکشن عمران خان کی غلطیوں کی سزا آئین کو کیوں دیں ہم؟ جو بھی دانشور بیٹھ کر سوچ رہا ہے قوم کو کیوں دیں, وہ ہمیں گمراہ کر رہے ہیں. جو بھی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے, الیکشن کروائیں. الیکشن ایک دفعہ ٹائم سے آگے گئے نا جی, تو اس کے بعد تباہی ہے. تو لہٰذا اچھا, لیکن وہ پنجاب اور کے پی کے کا وہ پھر وہ اگلے یہ بھی کہتے ہیں پھر اردو کی چپ کیتے رہتے ہیں. ہم بتا دیتے ہیں, ہم بتا دیتے ہیں. ہاں نہیں وہ تو 228 پنجاب اور کے پی کی بنے, وہاں پہ جو ہے نا وہ قومی اسمبلی کی وہاں بیٹھی, 5 سال کی حکومت, اور 98 سیٹیں جو ہے نا وہ سندھ اور بلوچستان کی, اور وہاں بیٹھی نگران حکومت. اس لیے جو بندیال صاحب کر رہے ہیں نا, وہ نہ آئین ہے نہ قانون ہے. ہم بات کریں آئین اور قانون کی.
आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन 60 दिन में बनता है, 60 दिन में करवाएं। अगर असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करती है, 90 दिन में बनता है, असेंबली पहले टूटती है, 90 दिन में करवाएं। बाकी इमरान खान आ जाएगा, ये हो जाएगा, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होना। मैदान जब लगेगा इलेक्शन का तब पता चल जाएगा। एजेंट मिलना मुश्किल जी हो जाएगा सर जी, वो जो हिटलर है ना सर, जिसको आप समझ रहे हैं हिटलर है, वो घर में अगर कोई मक्खी भी आ जाए ना तो छुप जाता है बिस्तर के नीचे। क्या बात करते हैं आप? और वो जिस सर मैं भी एक बात क्लियर कर दूं, इन तमाम चीज़ों के बावजूद के सप्लाई लाइन जारी है, इन तमाम चीज़ों के बावजूद के फेवरेटिज्म जारी है। मैं इस बात का शदीद हामी हूँ कि इलेक्शन उसकी मुजव्वजा जो आइन की मियाद है उसके अंदर होने चाहिए। कोई भी हारे या जीते, आइन को एब्रोगेट नहीं होना चाहिए, इसको आगे नहीं जाना चाहिए। आइन से डिविएशन नहीं होनी चाहिए, एब्रोगेशन तो बहुत बड़ी बात है। नवाज शरीफ को इलेक्शन लड़ने की भी इजाज़त होनी चाहिए, और जब इलेक्शन का माहौल बने तो नवाज शरीफ मैदान में हो, फिर इमरान खान मैदान में होते तो हो। ये जो माइनस करना बार बार, इसको खत्म होना चाहिए। इमरान खान लीगली सजा याफ्ता होते, इलेक्शन से आउट हो जाए। नवाज शरीफ साहब अपने आए, जल्दी मुकदमा खत्म करवाएं। अगर वो तो साफ करने के बंदियाल नहीं होते नहीं, चले बाद में आ जाएं। ये भी तो देखो कैसी बदकिस्मती है वो जब कि आपके चीफ जस्टिस के मुतालिक लोगों की राय इतनी गहरी हो, इतनी वाज़ेह हो, वाज़ेह ये पुख्ता हो चुकी हो। आज जब भाई गौहर ने पीपल्स पार्टी के बारे में एक सही तंकीदी जुमला कहा, तो मुझे ख्याल आया कि मैं भी एक शख्स का बड़ा मद्दाह हूँ। उनका कहा हुआ एक जुमला जो है वो मुझे आज तक चुभता है। उनका इसमें ग्रामी था दुर्राब पटेल। 1981 के पीसीओ के तहत हल्फ लेने से इनकार किया था, वरना वो तवील तरीन चीफ जस्टिस होते। उनसे जब पूछा गया कि सरकार ये आपने वैलिडेशन दी ज़ियाउल हक को, तो मालूम है कि उन्होंने क्या कहा था? We had no field guns to implement our decision. सरकार आपका काम फैसला देना है, इम्प्लीमेंटेशन अदालत का काम नहीं है। और वो बंदियाल साहब ने कर दिया, उन्होंने क्या क्या 14 वो इम्प्लीमेंटेशन ट्रिब्यूनल थोड़ी है। हाँ यही बात है। वो ये इसका मतलब ये है कि हमारे मुल्क में, यानी वो मुझे हंसी आ रही थी कि अगर मार्शल लॉ जैसी सूरत-ए-हाल हुई तो हम मुदाखलत करेंगे। और भाई मुदाखलत करना तेरी हाई कोर्ट से गलत फैसले दे रही है, ਉੱਥੇ ਮੁਦਾਖਲਤ ਕਰਨਾ ਆਇਨ ਦੀ ਰਾਈਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਯਾਰ, ਜੂਰਿਸਪ੍ਰੂਡੈਂਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵੀਂ ਸਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਜ ਤਬੀਅਤ ਚ अंजुमन क्यों हुई भाई? अदा कर नहीं चला खड़ीस की तो महसूस हो रहा है थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है। वो आपकी शर्ट की तारीफ कर रहे हैं दरअसल। हाँ जी, बहुत खूबसूरत शर्ट है और कली है ये। अच्छा जी, दो आईयां ने मेरे वास्ते, चलो कली होगी ना। अच्छा, सुलाखा लगियां लिया के बाद पहुंची 15 महीने की हुकूमत के बावजूद तो हुकूमती पार्टी अपने लीडर को पाकिस्तान वापस नहीं ला सकती। 3 मरतबा नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म रहे हैं, पीपल्स पार्टी ने भी हुकूमत कर ली, सियासी जमातों की हुकूमतें मुख्तलिफ अदवार में आती रही हैं, जाती रही हैं। कोई ऐसा मेकनिज़म नहीं बन सका इस मुल्क में कि जो बड़े बड़े 15-20 लोग हैं, नवाज शरीफ साहब, आसिफ जरदारी साहब, बिलावल साहब, वो शहबाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा, इमरान खान साहब जो 3.5 साल हुकूमत कर गए, कि उनको इंसाफ मिल जाए इस मुल्क में। अच्छा, इनको तो छोड़ दें, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज काजी फाइज ईसा साहब बेचारे रोते रहते हैं, उसको कह लें, हाँ अभी भी, कि मुझे बेंचेस में नहीं बिठाया जाता जो अहम फैसले होते हैं, जो अहम केसेस होते हैं। मतलब हमारे मुल्क का निज़ाम 75 साल में हम यहाँ पहुँचे हैं, इनकार कर दिया। वो तो मामला वो तो अब और हो गया ना उनके अपने ही डिसीजन के बाद। अदरवाइज इन जो ये टॉप लोग हैं इनको इंसाफ नहीं मिलता। सोचे हम 25 करोड़ लोगों में से जब किसी को इंसाफ की जरूरत पड़ती होगी तो उसका क्या हाल होता होगा। मैं बताता हूं, मैं वही बता रहा हूँ ना मैं, कि हम इस निज़ाम में रह रहे हैं। अच्छा, अदालत वो जेल में जाने का, हालांकि मसला क्या है, मतलब लाहौर के एक बड़े बिजनेसमैन हैं, ये थे अभी लास्ट जो अली जैदी साहब, वज़ीर पोर्ट एंड शिपिंग के, उनके साथ कोई मसला बन गया, उन्होंने पैसे ज़्यादा मांगे, $2 मिलियन मांग रहे थे, वो दे नहीं रहे थे, उन्होंने गिरफ्तार करवा दिया, उन्हें जेल में चले गए। जेल में उनका पूरा ऑफिस बना हुआ था, वहाँ फैक्स, वो कंप्यूटर्स लगे हुए थे, इंटरनेट था, मेल्स हो रही होती थी, बंदे आते थे, चलते थे, वो सारा सिस्टम चल रहा था। अच्छा, खैर वो बाद में उसमें फैज़ हमीद साहब एंटर हुए, उन्होंने कुछ नेगोशिएट करा के $1 मिलियन में डील करा दी और सारा कुछ हो गया, सेटल हो गया। आपने रखे बिचों
सारे आप यार ऑलरेडी उनके भाई के घर चोरी हो गई, आपको सदमा होना चाहिए। हाँ ये नौबत आ गई है लॉ एंड ऑर्डर की। देखिए ये दूसरा और ये मोबाइल आगे है। फोन, हाँ। Sorry, वो मैं- नजफ हमीद एक फिक्र ले, ये दूसरा मोबाइल है जिसकी चोरी के ऊपर जो है वो हमें तशवीश होनी चाहिए। पहला मोबाइल इमरान अहमद खान न्याजी साहब का था, दूसरा सियालकोट से निकला था जो। नजफ हमीद साहब का है। और हैरत की बात है कि दोनों के अंदर कंटेंट सेम है। शुक्र है मेरा भी गुम हुआ है सैमसंग 22,000 का, उसका कंटेंट वो नहीं है। अच्छा जी। अच्छा, तो जब ये सिस्टम होगा तो इसमें मसला इससे साफ नज़र आ रहा है कि हमारा सिस्टम ऐसा है कि हम इसी तरह से लड़ते झगड़ते अपनी अपनी बारियां लेते रहेंगे और इसी तरह से ये बहस हमारी बैठकें चलती रहेंगी। हम सोचते रहेंगे कि क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए। जो ऊपर लोग करने बैठे वाले हैं, काम है वो नहीं उसमें करते। करने को तैयार नहीं है। आप मरियम नवाज साहिबा की बात कर रहे हैं कि वो वापस नहीं आ रही, ये चीज़ें पता नहीं किसने करनी है। मैं एक छोटा सा सिर्फ कह दूं कि इंतखाबी इस्लाहात हो रही हैं, कम अज़ कम इतना ही कर दें यार। ये जो लोग, इमरान खान साहब को तो नाअहल होने का भी चांस है। जो हमारे शहजादे जो बड़े बड़े हैं, ये 5-5, 6-6 सीटों से इलेक्शन लड़ते हैं अपनी शो ऑफ करने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए। और मुसीबत यह है कि वो मेरी आपके टैक्सों का जो पैसा है उससे 5-5, 6-6 करोड़ रुपए उस पर वो पैसे लगते हैं। एक मिनट यार, पहले बात सुन ले, पहले मेरी बात तो सुन लेना यार। 2 हल्के भी मेरी बात सुन ले आप, उसके बाद पहले आप बता दें। चलें, चलिए नहीं आप बात अच्छा, उसमें मसला ये है कि एक से ज़्यादा हल्के में अगर किसी ने भी इलेक्शन लड़ना है, वो उसके जो एक्स्ट्रा पैसे हैं उससे वो पे कर दिया करे। तो वो हो गया ना। अभी 2, फिर भी 2 है ना, नहीं होने चाहिए मेरे ख्याल में। एक से ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए हैं। आपको आप तबसरा कर रहे हैं ना, आपको पता होना चाहिए था कि हो मैं गया। कह रहा हूँ कि एक से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि नहीं होना चाहिए। इंडिया की जो है ना इलेक्शन लॉज वो बड़े अच्छे हैं। वहाँ पर पार्टी आप तब्दील करें ना, फिर अगले इलेक्शन ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ इलेक्शन लड़ सकते हो। तो अच्छा वो एक किस्सा रहता था। अच्छा वो भाई पूछ रहे थे कि 25 करोड़ लोगों के लिए इंसाफ का क्या मामला होगा। तो पुराने ज़माने में शिमला पहाड़ी पे जब प्रेस क्लब नहीं होता था, अब 42 इजला हो गए हैं ना पंजाब के, तब 26 इजला थे। तो वहाँ एक मेरे जैसा नीम पागल आदमी था जिसे इंसाफ नहीं मिला था, वो चक्कर लगाया करता था शिमला पहाड़ी पे और ऊंची आवाज़ में कहता था हाई कोर्ट दे 26 जिले पर इंसाफ किते नहीं। कितने नहीं। हाँ तो अब वो 26 जिले जो है वो 42 हो गए हैं, लेकिन इंसाफ साफ कितने नहीं। अच्छा चिट्टा साहब ये बताएं आप कि दहशतगर्दी का जो एलिमेंट है ये हालिया दिनों में हमने बहुत देखा है एकदम बढ़ता हुआ। इलेक्शन मुतासर हो सकते हैं इससे? बिल्कुल इलेक्शन मुतासिर हो सकते या हैं। जरा मुंह चुप आपने माइक दो। जब से ये हमारे वैसे तालिबान की गवर्नमेंट आई है, हमारे नेबरिंग प्रोविंस कह रहा हूँ, मुल्क में यही समझाया गया। इसी चक्कर में तो मारे गए। अच्छा ये तब से हुआ है। बड़े खौफनाक नंबर्स हैं इसके हवाले से। मीडिया के ऊपर उस तरह हाईलाइट नहीं करते हम लोग, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन अब तशवीशनाक जो चीज़ हो रही है उससे वो ये हो रही है कि जनरल आसिम मुनीर साहब के ईरान दौरे के बाद, जिसके अपने एक मखसूस हालात हैं, वो तालिबान ने जो उनको मैसेज दिया वो उसकी वजह से फौरी उन्हें दौरा करना पड़ा। और जो बलूचिस्तान और तालिबान वहाँ पे जो अस्करियत पसंद लोग हैं, मुज़ाहमत जो कर रहे हैं, और तालिबान के दरमियान जो नेक्सस बनता जा रहा है, उसकी वजह से उन्हें जाना पड़ा। तो इलेक्शन में आपने सिक्योरिटी भी देनी है। तो फौज के हवाले से कहा जाता है कि ट्रेडिशनली हालात तो नहीं है, 2013 में हो गया था ना। ये आपने देखा ना इलेक्शन, पंजाब वाले इलेक्शन के केस में उन्होंने जाके कहा था कि हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते। तो वो शफकत साहब जिस पॉसिबिलिटी का इजहार कर रहे हैं इमरान साहब, मैं उसको एंडोर्स कर रहा हूं कि ये बात हो सकती है। और जिस तरह से तवातर से इजाफा हो रहा है और जो सोफिस्टिकेशन आपको अटैक्स के अंदर नजर आ रही है, तो मुझे फियर है कि ये बात कहीं ज्यादा बढ़ ना जाए। लेकिन एक चीज मैं इसमें जरूर ऐड करूंगा। देखिए ये जो पॉलिसी है ना सर, तालिबान चले गए, तालिबान आ गए, तालिबान चले गए, तालिबान आ गए, सर सानू माफ कर दो, मैं कान पकड़ने के लिए तैयार हूं। मुझे आप मुर्गा बना के सर धूप में खड़ा कर दें 24 घंटे के लिए, 48 घंटे के लिए, हमें लेकिन इससे ये माफी दिलवा दें कि ये किस तरह। अब मैंने सर जाके ये खुद देखा है, ये बड़ा खूनी खेल है।
اور یہ جو وارفیئر ہے, کچھ لوگ اس میں کہتے ہیں کہ یار یہ فوج لڑتی نہیں ہے, وہ آ جاتے ہیں. بچے ہیں جو شہید ہو رہے ہیں وہ ہمارے بچے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اور بڑا ٹھیک لڑی ہے فوج سر. ہاں, میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ بڑی خوفناک قسم کی, مشکل قسم کی جنگ ہے. یہ گوریلا وارفیئر ہوتا ہے. یہ جو چھپ کے لوگ حملہ کرتے ہیں ان کو علاقے کا, ٹیرین کا بہت زیادہ ان کے پاس ایڈوانٹیج ہوتا ہے. اور پھر طریقہ کا ٹائمنگ ہر چیز یار بات یہ ہے کہ ہر جنگ کے اوپر نا پولیٹیکل ریزنز ہوتی ہیں. بس میں وہی وزڈم جو ہے وہ میں پوچھ رہا ہوں, لیکن یہاں پہ سیاسی سے ہٹ کے میرا خیال ہے سیکیورٹی کی زیادہ ریزنز موجود ہیں. اگر میرے خیال میں اگر عمران خان, اگر آپ یہ کہیں کہ عمران خان صاحب پریویل کر گئے اس وقت جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے اوپر کہ ان 40,000 فیملیز اور جنگجوؤں کو واپس سوات میں لا کے واپس ہمیں لے کر آنا چاہیے, تو میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو میں اس لیے سیاسی کی بجائے سر, ٹریڈیشنلی سیکیورٹی پالیسی پاکستان کے اندر کون سا پرائم منسٹر ہے جو ڈیسائیڈ کرتا ہے سر؟ مجھے اس کا نام بتا دیں. بعد میں پیپلز پارٹی اس دفعہ کی مزاح, عمران خان صاحب نے بنائی تھی. Zulfikar was the last prime minister who had a say in foreign policy 81 onward. That is gone. وہ چلا گیا ہوا ہے. 2008 سے 2018 تک آپ کی پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرتی رہی ہے. اس دفعہ کی بات کریں, ہندوستان میں نہیں جانے دیا تھا, لیکن فیصلہ ہو گیا تھا, ایک آپریشن روکا تھا انہوں نے. اس دفعہ کی بات کریں, فیصلہ تو تھا پارلیمان کا. جب یہ لوگ واپس آ گئے تھے, ان کو یہاں پہ لے کر آیا گیا تھا. پیپلز پارٹی آن ریکارڈ ہے, مسلم لیگ نون والے کہتے ہیں کہ آپ نے پارلیمنٹ میں تو ڈیبیٹ نہیں کی, آپ نے یہ فیصلہ کس طرح کر لیا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران خان صاحب کو بری الذمہ قرار دے دیں یا ان کو اونرشپ لینی نہیں چاہیے تھی, قصوروار ہے, ڈبل قصور بنتا ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ پریویل نہیں کریں گے اس سچویشن کے اندر. پریویل کوئی اور کیا, کیوں کیا, سانو دسو سر. میں صرف 2 جملے کہوں گا, یہ معاملہ بڑا ٹرکی ہے. دیکھیں, یہ جو عمران خان صاحب اچھل کر کہتے ہیں نا کہ ہم ان کو ری سیٹل کر رہے تھے, ہم اتنے لے کر آئے تھے. دیکھیں, یہ عمران خان صاحب کی پولیٹیکل انویسٹمنٹ تھی, ان کو عمران خان نے استعمال کرنا ہے. یس ٹھیک ہے. ابھی میں صرف ایک جملہ, جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی تو جب ہمارے یہاں ایسی صورتحال ہوتی تھی, عمران خان لانگ مارچ جلسے کرتے تھے, تو وہ کہتے تھے نواز شریف جب بھی مصیبت میں آتا ہے تو یہ ہو جاتا ہے. ہاں, انڈیا حملہ کر دیتا ہے. تو یہ کوئی بہت سادہ معاملہ نہیں ہے, یہ جنرل فیض حمید اور عمران خان کا گٹھ جوڑ کر دیا. گل بڑی بڑی ہے. اچھا, اس میں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے اس میں پہلے دن بہت ساری باتیں جو ہے وہ طے ہوتی ہیں. تو مجھے ذرائع نے ذرا لیٹ بتایا کہ اس میں انہوں نے کہا کہ الیکشن ہوں گے تو ہم نے سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے, لیکن جو تھریٹ آ رہا ہے طالبان کی طرف سے اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے. اور یہ دورے سے بعد میں ہوتی ہے, پریس کانفرنس ایران کے دورے سے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو آن گراؤنڈ ٹی ٹی پی اس طرح ایکٹ کر رہی ہے جس طرح کے عمران خان سوسائٹی کے اندر بیٹھ کے ایکٹ کر. آپ ان کی دونوں کے رویے, پالیسی, ریاست کو للکارنا اور ریاست کو گالم گلوچ کرنا, آئین کو پاؤں کی ٹھوکر پہ رکھنا, اور یہاں پہ آپ کو سپریم کورٹ سے حمایت حاصل ہے, وہاں پہ مسجد و ممبر سے حمایت حاصل ہے. یہ دونوں چیزیں آپ دیکھیے بڑی کامن ہے. ٹی ٹی پی جو ہے وہ عمران خان صاحب کی اسٹریٹجک انویسٹمنٹ ہے. وہ ان کے ساتھ جسے کہنا چاہیے کہ عسکری فرنٹ کے, وہ آپ کہہ لیں وہ پی ٹی آئی کا عسکری ونگ ہے. اور ٹی ٹی پی 14-15 مارچ کو کچھ لوگ تو نظر آئے نا, 900 بندہ ان میں سے جو وہ تھا جو 4 میں رہا. اب آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے ہوں گے وہ جو ہیں. اور دونوں کے اندر جو کامن چیز ہے کہ وہ بھی آئین پاکستان کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے نا, وہ بھی نہیں مانتے. تو لہٰذا دیکھیں, جیسے ہی ہماری کور کمانڈر کانفرنس ختم ہوتی ہے جس کے اندر یہ پلیج کیا جاتا ہے کہ کم وقت میں ہم الیکشن کو سیکیورٹی بھی دیں گے اور ٹائم کے اوپر پاسبل بھی کریں گے, اگلے 48 گھنٹوں میں صرف پشاور شہر کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے اور وہاں پہ 4 بڑے انسیڈنٹ ہوتے ہیں جس کے اندر 15 سے زیادہ ہمارے بیٹے, ہمارے جوان شہید ہوتے ہیں, اور زخمیوں کی تعداد کوئی 2, 2.5, 3 درجن کے قریب ہے. ٹھیک ہے, یہ
मतलब कि बेखुदी बेसबब नहीं गालिब। ये भाईजान ये जो कोइंसिडेंस है ये ऐसे ही नहीं है, कोई जवाब कोई सवाल किया जा रहा है, उसका जवाब भेजा जा रहा है, फिर जवाब दिया जा रहा है, फिर जवाब दिया जा रहा है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की वो ज़ुबान सुनी नहीं जा सकती जो इन हमलों के बाद मौसूफ ने इस्तेमाल की है, जिसके बाद फिर चीख निकली है ख्वाजा आसफ साहब की, ठीक है। और अगले दिन उसने अपनी ज़ुबान से थोड़ा सा पीछे हटने का ऐलान किया है। उसने बहुत बदतमीज़ाना ज़ुबान इस्तेमाल की है रियासत पाकिस्तान के लिए, हुकूमत पाकिस्तान के लिए, अफवाज पाकिस्तान के हमेशा लिए। से कर रहे हैं। और नहीं, पहले इतनी बदतमीज़ाना ज़ुबान नहीं आई सामने, इसलिए कि आप उनके हौसले बड़े हुए ठीक है। ना। अब वो वाला था कि आज भी जो हमारा स्पेशल नुमाइंदा वहाँ पे गया है ऑन अफगानिस्तान, उसको उन्होंने क्या कहा है कि टीटीपी से आप मुज़ाकरात करें, हम आपके मुज़ाकरात करवा देते हैं, आप टीटीपी से मुज़ाकरात करें। जिम्मेदारी भी लेने को फखर तैयार काका खेल की कोई 3 हफ्ते पहले स्टोरी थी उनकी, वो जो वेबसाइट है उसके ऊपर, और जो उसका उन्होंने ये कहा कि ये जो जदीद तरीन असला इस वक्त पाकिस्तान में आ रहा है और उसकी पाकिस्तान के बॉर्डर्स के ऊपर मार्केट्स बनी हुई हैं, क्या हुकूमत पाकिस्तान जो है इसको टेकअप करेगी अफगान हुकूमत से? हुकूमत पाकिस्तान टेकअप क्या करती? उसके बाद योब का अटैक हुआ, 1 नहीं 2 हुए। और अब अगर आप कॉम्युनैलिटी देखें तो पेशावर में जो अटैक हो रहे हैं उनका तरीका वारदात एग्जैक्टली वही है जो पहले बलूचिस्तान में हुआ करता था। यानी ये कहते हैं बलोचियों को कि तुम्हारी तरफ आके हम हमले करते हैं और हमारी तरफ आके तुम हमले करो। ये आपस में एक्सचेंज भी हो गया। बीएलए का और टीटीपी का बड़ा लीथल अलायंस हो चुका है इस वक्त हो चुका हुआ है। पहले ये एक दूसरे के मुखालिफ होते थे। सर 2-3 निकात जल्दी। हाँ, टाइम बहुत पहला ये कि ये बात तशवीश की होनी चाहिए कि एसिमेट्रिकल वारफेयर है, एक तरफ बाकायदा फौज है, एक तरफ दहशतगर्द है, उसके बावजूद शहादतें हमारे कमोबेश या तो बराबर हैं या हमारे जवानों की ज़्यादा हो रही हैं। Because of that ammunition, US ammunition। ये उन लोगों से पूछना चाहिए जो उस वक्त छलांगे लगाते थे कि नेटो का असला जाना तो पाकिस्तान से है ना, याद है ना आपको। दूसरी बात, फैज़ हमीद साहब का DGISI होने के दौरान का रवैया, उनके पेशावर में कोर कमांडर होते हुए जो कुछ हुआ, और जब वो बहावलपुर गए तो वो सीज़ फायर जो है तालिबान का तोड़ना, तो जो अभी भाई फरमा रहे थे ना कि इमरान खान और फैज़ हमीद वाला, उसका एविडेंस फैक्चुअल मौजूद है। और तीसरी और आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि 20 साल 9/11 के बाद और 40 साल 79 से अब तक 44 साल जितने इन्होंने हमारे साथ रियासत में झूठ बोले, गुड तालिबान एंड बैड तालिबान, स्ट्रेटेजिक डेप्थ, ब्लैक वाटर, वहाँ हिंदुस्तान और मुसाद और वो बैठे हुए हैं, वो ये सब कर रहे हैं, वो सारे के सारे इनके मुंह पे आगे गिर रहे हैं। इन्होंने पाकिस्तान के लोगों के साथ धोखा किया। अब तो सच बोले कि टीटीपी और अफगान तालिबान एक ही सिक्के के 2 रुख हैं, और जो शख्स पाकिस्तान के अंदर रहते हुए कहता है कि इनके साथ मुज़ाकरात करो, रिकनसाइल करो, और ये कि ये तो अनविनेबल वार है, अमेरिका और रूस नहीं लड़ सके, अमेरिका और रूस यहाँ पे आए हुए थे, ये हमारी ज़मीन है और हमारे पास कहीं जाने के लिए जगह नहीं है। हमने तो मक्कू ठप्पे हैं 2 बार ही ना, हमने मक्कू ठप्पा था ना, तो फिर हम वापस लेके आए हैं, फिर वापस ले आए, और वो ग्रेट विक्ट्री। और उन सहाफ़ियों से भी पूछना चाहिए जो पेशावर के करीब जाके जो वो जाली वीलॉग करते थे कि हम अफगानिस्तान से कर रहे हैं। आपकी तरफ इशारा नहीं कर रहा, वो और भाई कर रहा था, आप नहीं कर रहे थे, लेकिन करने वाले कर रहे थे। बड़े थे, सही कह रहे हैं। वो जाके कहते थे, रस्सियां दिखाते थे टीवी के ऊपर के, ये देखें वो रस्सी जिससे तालिबान जो है उल्टा लोगों को लुटता। वो गुलामी की जंजीरें जो तोड़ दी गई हैं। एक चीज जरूर ऐड कर लें, मैं नाम देता हूं यार, और ये मकबूल जान कर रहा था, और ये मकबूल, एक चीज ऐड कर लें इसमें, वो लोग अब कहाँ छुप के बैठे हुए हैं, वो टूरिज्म ऑपरेटर बन गए। वो सियासी लोग
جو کہ فاتحہ پڑھا کرتے تھے, ساری زندگی جو ٹورزم کا مطلب سمجھ رہے ہو, جو بیت اللہ محسود کے مارے جانے کے اوپر فاتحہ پڑھا کرتے تھے ٹی وی کے اوپر, جو کہ فلور آف دا ہاؤس کے اوپر کھڑے ہو کے شہیدوں کے نام کہتے تھے یہ شہید لوگ ہیں, انہوں نے تے کڈ کے لیاؤ نا اج ذرا. نثار علی خان, عمران خان صاحب جو کہتے تھے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, جو منور حسن صاحب جو فرمایا کرتے تھے اب تو وہ مرحوم ہو گئے, وہ لوگ بھی جو میڈل کا اختلاف ہے, میڈل لگا کے نا وہ کیا تھا نیک محمد کے پاس جا کے ایک سوال ڈالتے تھے گلوں میں اور ہاتھ ڈلواتے تھے. میں سوال کرتا ہوں, لاہور شہر کی ہر تیسری گاڑی کے نمبر پہ الپاکستان لکھا ہوا تھا, اب وہ الپاکستان نہیں لکھا. لیکن ویسے میں معافی چاہتا ہوں کہ سیاستدانوں کا تو آپ ذکر کر رہے ہیں, لیکن یہ آئے گی تھو سن یہ بھی کوئی ذکر کرے نور اللہ صاحب پھر بٹ صاحب. نیک محمد کے پاس یہ سیاستدان نہیں گئے تھے. ہاں جی نیک محمد تو پہلے 12 معاہدے کیے ہیں, ہر دفعہ انہوں نے وائلیٹ کیے ہیں, فوجیوں نے کیے ہیں. ہاں فیض حمید صاحب نے چائے کا کپ پکڑ کے تصویر بنوائی, پوری دنیا میں وہ کرائی گئی, سرکولیٹ کرائی گئی, اور ہمارے ہاں بھی یہاں دانشور اس کو فتح مبین ڈکلیئر کرتے تھے. اور مبینہ نہیں کچھ لوگوں کو باقاعدہ وہاں پہ فرشتے اترتے ہوئے نظر آئے ہیں, ہمارے پاس بیٹھ کے لوگوں نے باتیں کی ہیں وہاں پہ, جب کہ جی یہ اتنی بڑی فتح ہو گئی ہے دنیا کے لیے, تو وہ یہ نہیں سوچ رہے تھے کہ اس آگ سے ہم خود بھی جلیں گے. اچھا, اور یہ کوئی نئی بات نہیں تھی, اس سے پہلے بھی ہمارے ساتھ ہو رہا تھا, لیکن پھر دوبارہ وہی فیض حمید صاحب اور بیرسٹر سیف صاحب عمران خان کی قیادت میں مل کے ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے, خفیہ یا اعلانیہ جیسے بھی, اور مطلب وہ ساری چیزیں پارلیمنٹ سے بالا نہ کوئی پوچھ رہا تھا, اور ان کو لایا گیا. وہ لوگ بھتہ مانگ رہے تھے, پی ٹی آئی کی حکومت کے گورنر, وزیر اور وزراء بھتہ دے رہے تھے. اب موجودہ والے گورنر سے بھی بھتہ مانگنے کی خبریں آئی ہیں. ٹھیک ہے, اچھا مطلب ہم آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے, لیکن پھر بات وہاں آ گئی کہ جو لوگ ذمہ دار تھے, اگر فیض حمید آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں, اگر باجوہ آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں, تو ان کو پکڑے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں تو یہ چودھری نثار کا تو نام لے دیا, مسئلہ یہ ہے کہ جو صاحب ہاں نہیں جو وہ منور حسن صاحب اگر فاتحہ پڑھتے تھے, ان کے ادھر غائبانہ نماز جنازہ ہوتی تھیں ان لوگوں کی, تو مسئلہ یہ کہ جو صاحب کہتے تھے طالبان سے کہ آپ ہم پر حملے نہ کریں, باقی صوبوں پہ کر لیں, اس کو تو ہم نے وزیر اعظم بنا دیا اپنا. ٹھیک ہے, اگر ہماری قومی سوچ یا مجموعی سوچ یہ ہے تو کہاں تبدیلی آنی ہے؟ کیا آج بھی ہم لوگ اس پہ کوئی سٹینڈ لینے کو تیار ہیں؟ بات کریں نا وہاں کھڑے ہو کر پارلیمنٹ میں, اور اس پہ ایکشن لے, صرف بات بھی نہ کرے. 2 ہفتے رہ گئے ہیں, 2 ہفتے کے بعد باہر کھڑے ہو کے ڈھول بجا رہے ہوں گے کہ ہم نے یوں کرنا تھا, ہم نے یوں کرنا تھا, اگلی دفعہ آئیں گے تو ہم یوں آسمان نیچے گرا دیں گے. اور بھائی ابھی پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے آپ کی حکومت ہے, اس وقت کچھ کر کے دکھائیں. اس وقت کچھ نہیں کریں گے, یہ پولیٹیکل گیم چلے گی. پھر الیکشن جب بھی ہوں گے, 6 مہینے بعد ہوں, 2 سال بعد ہوں, جب ہوں گے تب تک کے لیے ڈھول بجتے رہیں گے, اور ہمارے پاس کافی میٹر ہوگا اسی طرح سے چیزیں ڈسکس کرنے کے لیے, پھر کرتے رہیں گے. بٹ صاحب کنکلوڈنگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہم بیٹھ کے کرتے تھے کہ تسی کلفی لا لو جا کے نا فیصل بڑا اعتراض ہے ان کو. نہیں میں نے کب اعتراض کیا؟ نہیں میں تو کرتے رہیں گے. ہاں تو میں کہہ رہا ہوں ہم یہی کر سکتے ہیں کہ ہم آواز بلند کر سکتے ہیں, ہم شور مچا سکتے ہیں, لیکن ان کے خلاف مچانا ہے شور. ہاں سر, بٹ صاحب کنکلوڈنگ ریمارکس کیا بات ہو رہی اے طالبان دیتے. اچھا, شور بڑا سمجھ نہیں آیا. سیکیورٹی وہ ساری, اور اس کا پولیٹیکل اینگل. سر جنہیں دنیا نو چکر دیتے ہیں نا وہ واپس آ رہے ہیں, بس اتنی سی بات ہے. اور تیاری پڑھو, حالات پاکستان کا جو خطہ ہے ایک دفعہ پھر بہت ہاٹ ہونے جا رہا ہے. چائنا نے براہ راست طالبان کے ساتھ ادھر لے بھی تو ادھر لے بھی دونوں براہ راست رابطے کر لی, اور ان کو وہ باقاعدہ فنڈنگ کر رہا ہے. امریکہ جو ہے وہ آلریڈی جو چین ہے چائنا کی فنڈنگ کر رہا ہے کہ ساڈے سر چائنا قافلے نہ لٹنا. اب یہ بات نہ دیکھیں نا, اپنے اندازے نہ لگائیں. انفارمیشن جو بندہ دے رہا ہو نا وجہ سے سن لیا کریں. وہ معاملہ یہ ہے کہ چائنا نے اپنا بزنس کرنا ہے, اور افغانستان سے جو اس کا مال گزر کے ادھر ادھر جانا ہے نا, وہ اس کو اس کی پروٹیکشن چاہیے. ٹھیک ہے, وہ پیسے دے رہا ہے ان کو اس کام کے. اچھا, اب معاملہ یہ ہے کہ اسی طرح ایران جو ہے وہ بھی طالبان کی حمایت کر رہا ہے, وہ بھی ان کو پروٹیکشن دے رہا ہے. $250 ملین سالانہ کا بھتہ دیتا ہے ایران ان کو. اچھا نہیں, بھتہ نہیں دیتا, ایسے نہ کرے, بھتہ نہیں دیتا. وہ سر وہ اس لیے دیتا ہے کہ وہ چائنا, وہ ایران کے مفاد کی لڑائی امریکہ کے خلاف لڑ رہے تھے, ان کو دیتا وہ.
ٹھیک ہے نا, اپنی بڑی کیڑ کاٹ دینا سارے سر, ایسے نہ کریں. اچھا اب یہ ایران کی کوئی لڑائی نہیں ہے امریکہ کے ساتھ, ایران کی لڑائی صرف ایران کے عوام کے ساتھ. چلیں انہیں بات کر. اچھا اب معاملہ یہ ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ اور ایران آپس میں اکمک ہو گئے ہیں. اب چائنا نے اپنا کاروبار تے کرنا ہے, ہوں تاڑے سر تے کنی دیر بیٹھن تھی پھر عمران خان لے آؤ تو کتنے جاوے بیچارہ. ٹھیک ہے, سو اس خطے کے اندر جو یہاں پر یعنی میدان لگ رہا ہے نا سر, وہ ساڑھے سرا ساڑھیاں چھاتیاں تے لگنا, بہت سیریس صورتحال ہے. ابھی اس کا ہلکا ہلکا ادراک ہونا شروع ہے. یہ جو ایران گئے تھے اور ایران میں جو بات چیت ہوئی ہے, ایران والوں نے کہا کہ بھاجی تسی ایتھے بندے پالے ہیں جڑے ساڈے ایتھے آ کے استادی لاندے نے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا تسی پالے جڑے ادھر آ کے لاندے نے. دونوں میں اتفاق ہوا اس بات پر کہ دونوں ہی اپنی اپنی تھان تے بریک تے پیر رکھو. دوسری بات جو میں کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ افغانستان نے کلیئر کٹ کہہ دیا ہے کہ بھائی نہ ہم آپ کی ڈیورنٹ لائن کو مانتے ہیں, نہ ہم کسی ایسے معاہدے کو مانتے ہیں جس میں یہ لکھا ہو کہ ہم اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. ہم ایسی کسی بات کو نہیں مانتے, تو جو کرنا کر لو. ٹھیک ہے, اور انہوں نے جس جگہ کے اوپر یہ ڈیورنٹ لائن بہت ساری جگہ پہ انہوں نے اس کو ختم کیا ہے اور باقاعدہ ادھر سے فائرنگ کی ہے. ادھر لوگ گاؤں کے لوگ ہیں ان کو انہوں نے زخمی کیا ہے, ادھر ریبٹل ہوا ہے. سو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ سیریس صورتحال ہے. اچھا اب آ جاتے اس بات کے اوپر کہ اس کا ذمہ دار کون ہے. ذمہ دار سر وہی ہے جس نے فیصلہ کیا تھا, چاہے وہ ضیاء تھا, مشرف تھا, فیض تھا, عمران تھا, جس نے بھی ان کو اون کیا نا وہ ذمہ دار ہے سر. سمپل سی بات, چاہے یہ گورنمنٹ اگر اون کر رہی تو یہ بھی ذمہ دار ہے. اچھا پھر آج تک اس کا حل کیا ہے؟ تو حل تو سر اس کا یہ ہے کہ کرو کام شروع کرو. پہلے تو جنہوں نے قومی مفاد کے خلاف یہ کام کیا ہوا نا انہوں نے تو پھڑو نا ایک بات, اور یہ انیشیٹو پارلیمنٹ کو لینا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر باقاعدہ قرارداد لا کے وہ کام کرنا چاہیے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جتنا ایریا ہے اس ایریے کے اندر وہاں کے جو رہنے والے لوکلز ہیں نا ان کو اعتماد ملے. کچھ چیزیں ہم آپ کٹھے تھے وہاں پر ہم نے سنی ہیں, ہم نے دیکھی ہیں, تو سب اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو وہ سب اچھا نہیں ہے نا جو اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. بال وہ ایک ظاہر اسٹریٹجی کی بات ہے, وہ اس طرف ہے. میری انفارمیشن یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو خطہ ہے ایک دفعہ پھر جہاں پر 45 سال سے جنگ لڑا یار, پاکستان 45 سال سے جنگ لڑا, خدا کا خوف کرے یار. 78 79 سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے, ابھی تک چل رہی ہے, پتہ نہیں کہتے کر چل رہی ہے. تو میں تو جنرل ضیاء پہ اللہ نے بھیجتا ہوں, آپ سب بھی بھیجیں, شاید کوئی کسی ہور کو شرم آ جائے. اگے تو ایہو جا کوئی قدم چکن تو پہلے سوچ لو کہ بھائی مرن تو بعد بھی لانتا ہے. یہ قوم کے خلاف جرم تھا. یہ میں چائنا اور ایران کے حوالے سے ہو رہی ہے. ایرانی وزیر خارجہ 26 کو آ رہے ہیں اور چائنا سے کوئی بڑی پرسنالٹی جن کا بھی نام پرابلی ان کے وزیر اعظم آئیں گے, میرے خیال صدر نہیں ہوں گے, 31 کو یا 1 کو, اس 31 کو یا 1 اگست کو پاکستان آ رہے ہیں. خیر نہ لا رہے ہیں ظاہر ہاں بہتر ہی چیزیں ہوں گی ڈیفینیٹلی, خیر والی بات ہے. اب ایک بات ہوئی تھی, میں عرض کر دوں, ڈیورنٹ لائن کو نہ ماننے والی بات طالبان نے آج پہلی دفعہ نہیں کی, وہ 99 میں بھی کہہ چکے ہیں. ایک دوسری بات میں آپ سے یہ عرض کر دوں کہ طالبان کسی کے سگے کبھی نہیں ہو سکتے. جو وہاں سے سودا گزرنا ہے نا چین کا, اس سے آگے وہ پاکستان میں بھی آنا ہے. تو اگر افغانستان کے ساتھ چین جو ہے وہ کوآپریٹ کرے تو آگے ہم بیٹھے ہیں, وہ لینڈ لاکڈ ہے. لہٰذا دونوں پہلو موجود ہیں. گوہر بٹ صاحب, یہ جو خبر ہوتی ہے, جو لوگ ہمیں خبر دیتے ہیں, اب آپ سب دوستوں پراپر رپورٹر ہیں نا, وہ جب 3 خبریں ہمیں دیتا ہے تو 2 ٹھیک ہوتی تو ایک اس کی اپنی بھی ہوتی ہے, وہ بھی اس نے جو بیچ میں جو ہے وہ تھوڑی سی گزارش, وہ یہ ہے کہ آج ایک خبر چھپی ہے طلوع ٹی وی جو کہ افغانستان کا ٹی وی ہے, اس کے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر اس میں تصویر چھاپی گئی ہے. پاکستان کے گئے ہیں جو نمائندہ برائے افغانستان ہیں, وہ ان کے نائب وزیر خارجہ سے ملے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ افغانستان کی زمین پاکستان کے خلاف کسی بھی صورت استعمال ہو.
मैंने वहाँ से जो आखिरी फिक्रा था, ताहम पाकिस्तान जो है वो TTP के साथ मुज़ाकरात करें। किस बात के मुज़ाकरात करें? हम अपना आइन कंप्रोमाइज करें, अपनी जमीन कंप्रोमाइज करें, वो अपने तो लोग वज़ीर-ए-आज़म कंप्रोमाइज करके करें, गया सर। हमारा तर्ज जिंदगी हम कंप्रोमाइज करें। आपका वज़ीर आज़म करके गया सर, हर हुकूमत ने की तरह आप किस वज़ीर आज़म की तरफ इशारा कर रहे हैं? इमरान खान, उससे पहले वाले क्या करते रहे? मैं भी तो यही कह रहे हैं। तो यार मेरे मुंह से गलत बात निकलने लगी थी, लेकिन अब इसको जो भी बात निकले वो आप धड़का कर होती गलती है। अच्छा शुक्र लगा रहेगा सर, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर हाजिर होते हैं। फिर वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।